कौन हो तुम? दरवाजा खुलने और फिर बंद होने पर नवेरा हड़बड़ा कर सीधी हुई थी। नाइट बल्ब की रोशनी में वो आने वाले को वाज़ेह तौर पर नहीं देख पाई थी। मैं पूछती हूँ कौन हो तुम, जवाब क्यों नहीं देते? आने वाला अभी तक दरवाजे की दहलीज पर ही था। जहां तक नाइट बल्ब की रोशनी बहुत कम थी कि खद्दोखाल वाज़ेह नहीं हो पाए थे। वो फौरन बिस्तर से उतर आई थी। आगे बढ़कर लाइट रोशन की तो शारफ जुमान को दरवाजे के करीब खड़े देखकर ठिठकी। ओह, तो आप हैं मोहतरम शारफ जुमान साहब। शारक जुमान को अपने सामने देखकर वो कयामत का दर्द सह गई थी। ये शख्स उसके अजीम नुकसान का सबब बना था। उसका रोम रोम नफरत से नीला हुआ था। फरमाइए, कैसे जहमत की आपने? बेतरतीब चादर अपने वजूद के गिर्द लाशऊरी तौर पर दुरुस्त करती वो मुकाबिल थी। क्यों आई हो तुम यहाँ? ये तो अब वालदा मोहतरमा और चचा से पूछिए, क्यों वो मुझ जैसी लड़की को आप जैसे बाइज्जत लोगों में दोबारा लेकर आए हैं। शट अप। तगड़ा तोड़ था। वो फौरन टेम्परमेंट लूज कर गया था। आप कब तक दूसरों को बेबुनियाद इल्जामाबाद में गेरते रहेंगे? अपने अंदर की गलाजत दूसरों के सर थोपते, खुद हर तरह अयाशियां करते, औरत को अपने पैर की जूती समझते रहेंगे। बकवास नहीं करो। जो मैंने पूछा है उसका जवाब दो। क्यों आई हो तुम यहाँ? वो फुनकारा था। नवेरा ने बड़ी सुलगती नजरों से शारक जुमान के होलिये पर निगाह डाली थी। उसके अंदर का इश्तियाल और बढ़ा था। आपका मुझ पर कोई इख्तियार नहीं, और ना ही मैं आपको जवाब देने की पाबंद हूँ। मुझे यहाँ लाने वाले जो लोग हैं उनसे जाकर सवाल करें। मेरा आपसे कोई लेना देना नहीं। तुम। शारफ जुमान गुस्से से आगे बढ़ा था। नवेरा एकदम पीछे हटी थी। शारफ जुमान खबरदार आगे बढ़े तो आराम से यहाँ से चले जाओ। मैं तुम्हारे घर में यूं जलील रसवा होने के बाद वापस चली आई हूँ तो ये मेरी मजबूरी थी। तुम जैसे मर्दों की फितरत ऐसी होती होगी कि औरत को जलील करके मतलब पूरा करने वाली, मगर मुझे घिन आती है ऐसे मर्दों से। तुम्हारे घर से निकलने के बाद मेरा तुमसे हर रिश्ता खत्म। दुनियादारी को मैं यहाँ हूँ। भले तो लम्हों में 3 लफ्ज़ कहकर जान छुड़वा लो। ये मेरे लिए कहीं मुसर्रत और खुशी का मुकाम होगा कि तुम जैसी गंदी जहनियत और बीमार सोच के हामिल शख्स से जान छूटी। अगर तुम किसी भूल में इस कमरे तक आए हो तो अपने पाँव को लगाम दे डालो। वो नवेरा और थी जो जलील होने के बावजूद तुम्हारी खिलफतगाह की जीनत बनी थी, मगर अब कुछ नहीं। मैं क्यों आई हूँ यह सवाल अपने बड़ों से करो, और बेहतर है यहाँ से चले जाओ, वरना नवेरा की ऐसी तल्ख बातों ने उसका दिमाग घुमा दिया था। वरना क्या कर लोगी? तुम कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया मैंने। तुम जैसी औरत सिर्फ धोखा देती है, और तुमने मुझे धोखा दिया है। तुमसे मैंने सिर्फ एक वादा चाहा था कि मैं हर बात बर्दाश्त कर लूँगा, मगर तुम हर हाल में मेरी वफादार रहना, और तुमने नवेरा बेगम धोखा दिया है मुझे। वो हलक क़बल चीखा था। नवेरा ने इंतहाई तनफ़ुर और बेजारी से उसे देखा। तो फिर तुम यहाँ इस पहर क्या करने आए हो? किसी पाक दामन बावफा औरत के कमरे में जाओ, शायद तुम्हारी कोई मुराद बराए। नवेरा, तुम हद से गुजर रही हो। कैसी हद? कहाँ की हद? तुम्हारे नाम पर दोबारा इस घर में आना मेरी मजबूरी ठहरी, मगर मुझे कमज़ोर मत समझना। तुम्हारी नज़रों में कुछ भी सही, मगर मैं अपनी नज़रों में सुरखरू हूँ। मुझे कोई परवाह नहीं तुम अब कुछ भी कहते फिरो। मुझे अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो फिर क्यों आई हो? बताया तो है, इसका जवाब अपनी माँ से हासिल करो। गई तो तुम बड़े दावे के साथ थी, अब कुछ भी साबित किए बगैर ऐसे ही चली आई। हैरत है। शारफ जुमान ने तंज किया था। नवेरा को लगा जैसे उसने सख्त उबलता पानी उस पर उंडेल दिया हो। मेरी मजबूरी साबित तो मैं ऐसा करवाती कि तुम भी सारी उम्र याद रखते। नफरत से वो फुनकारी थी। वो हंस दिया। फिर भी साबित न करवा सकी। नवेरा चुप रही। जब आ ही गई हो तो फिर अब ये खाली ताना और अना कैसे? इस तरह अलग थलग गोशा नशीन होकर तुम क्या साबित करना चाहती हो? कि तुम बड़ी आलो और फश हो? मैं कुछ भी साबित नहीं करना चाहती। मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि इस घर में आना मेरी मजबूरी सही, मगर मैं तुमसे कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती। पर यह तुम पर मुनहसर है कि तुम मुझे कब तक लटकाते हो। बेशक सारी उम्र लटकाए रखो, मगर एक दफ़ा बदकिरदारी का ताना सुनने के बाद दोबारा तुमसे ताल्लुक़ रखना मुझे गवारा नहीं। बड़े साफ, वाज़ेह और दो टोक अंदाज में शारफ जुमान की पूरी ज़ात की नफ़ी की गई थी। यानी वो सब कुछ करने के बावजूद खुद को हक पर समझ रही थी, और नवीरा का यही एतमाद शारफ जुमान के अंदर के शोलों को भड़का गया था। तुम शायद भूल रही हो, तुम अब भी मेरे निकाह में हो। शारफ जुमान नहायत तरफुर से कहता आगे बढ़ा था। खबरदार शारफ जुमान, अब मुझे ज़ेर करने की गलती न करना। तुम मुझे कमज़ोर मत समझो। मैं अगर इस घर में आई हूँ तो अपना दिफा करना भी जानती हूँ। मगर शारफ जुमान को अपनी ज़ात की नफ़ी कर देना बुरी तरह झंझोड़ गया था। उसकी सोचने समझने की तमाम सलाहियतें उस वक्त मफलूज हुई थी। वो ये भी भूल गया था कि उससे नवेरा को खुद अपनी ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल करना चाहा था। उससे नवेरा का बाजू पकड़ा था।
چھوڑو شارق زمان، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، مجھے اتنا کمزور مت سمجھو۔ وہ جواباً بڑی سختی سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کو مچلتی رہی تھی، مگر شارق زمان کی مضبوط گرفت نے اس کے وجود کو اپنے حصار میں جکڑ لیا تھا۔ اب کیسا نقصان؟ کس کا نقصان؟ اب تو صرف ضد کی بات آ گئی ہے۔ تم نے میرے حق کی نفی کی ہے۔ تم بھول رہی ہو تم اب بھی میری بیوی ہو۔ تم پر لگا الزام اسی طرح، مگر میرے حقوق اسی طرح واجب ہے تم پر۔ وہ اس وقت کوئی اور ہی شارق زمان تھا۔ وہ اس وقت صرف ایک مرد تھا۔ وہ قطعی بھول چکا تھا کہ نویرا کون ہے، وہ اس وقت کس کنڈیشن میں ہے، زور زبردستی اس کے لیے کس نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ اور نویرا، اس کا تو وہ حال تھا کہ شارق زمان کے لمس نے اسے پاگل کر ڈالا تھا۔ وہ ایک پل میں اپنے ہر نفع و نقصان سے بے نیاز ہو گئی تھی۔ شارق زمان نے اسے دھکیلنا چاہا تھا، اور جیسی اس کی گرفت نرم ہوئی، نویرا سرد سے اس کی گرفت سے نکلی تھی۔ بک ریک پر پڑا چاقو اس نے ایک ہی جست میں اپنی گرفت میں لیا تھا۔ شارق زمان، میں تمہیں کہہ چکی ہوں، مجھے کمزور مت سمجھو۔ نقصان تمہارا ہو یا میرا، اب یہ نقصان طے ہے۔ بیٹھ کر روتے رہنا ساری عمر اپنی اولاد کو۔ میں تو مروں گی مگر تمہاری اولاد بھی زندہ نہیں رہے گی۔ مضبوط لب و لہجے پر شارق زمان ٹھٹک گیا تھا۔ بکواس نہیں کرو، مجھے روکنے والی تم کون ہوتی ہو؟ تم اب بھی میری بیوی ہو۔ غصے سے وہ بھی گویا تھا۔ ہاں بیوی تھی، اب نہیں۔ تم اپنے گندے ذہن میں میری ضد توڑنے کا جو بھی خیال لائے ہو، اس سمیت یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ میں تمہیں بتا چکی ہوں میں کس حد تک جا سکتی ہوں۔ کیا کر لو گی تم؟ عمل کرنے میں دیر نہیں لگاؤں گی۔ اچھا؟ وہ استہزائیہ ہنسا۔ نویرا گرفت میں چاقو پکڑے بغیر لحاظ و مروت لیے کھڑی تھی۔ میں کوئی جرم نہیں کر رہا جو تم یوں چراغ پا ہو رہی ہو۔ تمہاری نظروں میں کردار کچھ بھی صحیح، مجھے اب کوئی پرواہ نہیں، مگر یہ طے ہے تم سے میرا صرف ایک نام نہاد تعلق ہے، اور بس چاہو تو ابھی ختم کر دو، مجھے دکھ نہیں ہوگا۔ شارق زمان کے پاؤں کو کوئی چیز بڑی تو بری طرح چبھی تھی۔ وہ کرا کے فوراً اپنے پاؤں کی طرف جھکا تھا۔ نویرے نے تعجب سے اسے دیکھا جو اپنا پاؤں تھامے ہی اس کے قریبی صوفے پر بیٹھ رہا تھا۔ بس یہیں سے اس کی نگاہ بھٹکی تھی۔ شارق زمان نے ایک ہی لمحے میں اس کا وہ ہاتھ جو چاقو پر گرفت کیے ہوئے تھا اپنی گرفت میں جکڑ لیا تھا۔ اب بولو، کس کا نقصان؟ کیسا نقصان؟ اس کے ہاتھ کی گرفت سے چاقو نکالنے کی کوشش میں وہ پھنکارا تھا۔ چھوڑو میرا ہاتھ، پچھتاؤ گے تم، دھوکے باز مطلبی انسان۔ نویرا نے چاقو پر گرفت مزید سخت کی تھی۔ شارق نے اس کا ہاتھ کھولنا چاہا، مگر ایک پل میں نویرا نے چاقو کی نوک شارق زمان کے دائیں بازو میں کھبو دی تھی۔ اف! ایک چیخ کے ساتھ شارق زمان کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی۔ نویرا سرد سے پیچھے ہٹی تھی۔ چاقو شارق کے بازو میں تھا۔ نویرا کو اپنا پورا وجود لرزتا محسوس ہوا۔ یہ سارا عمل لمحہ بھر کا تھا۔ شارق کے بازو سے خون کا ایک فوارہ پھوٹ بہا تھا۔ نویرا حق دق سی کھڑی تھی۔ وہ تو یہ سب اپنے لیے سوچی ہوئی تھی کہ اپنی کرائی کاٹ لے گی یا پیٹ میں مار لے گی۔ اس شخص کے لیے تو اس نے نہیں سوچا تھا۔ شارق نے بڑے ضبط سے اپنے بازو سے چاقو نکال کر اس کے قدموں میں پھینکا تھا۔ خون دیکھ کر نویرا کے سارے حواس گم ہو گئے تھے۔ وہ بھاگ کر شارق کے قریب آئی تھی۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں مارا۔ خون دیکھ کر وہ سارے عزائم بھول بھال گئی تھی، حتیٰ کہ ساری ضد بھی پس منظر میں چلی گئی تھی۔ شارق کا درد سے برا حال تھا۔ نویرا نے ارد گرد دیکھا، سمجھ میں کچھ نہ آیا تو اپنی چادر کا پلو اس کے بازو پر رکھ دیا۔ لمحوں میں کپڑا خون سے تر ہوا تھا۔ یہ تو بہت بلیڈنگ ہو رہی ہے، یہ تو رک نہیں رہا۔ نویرا کو اپنا وجود کسی بھی لمحے زمین بوس ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ کوئی کپڑا باندھو اس کے اوپر۔ درد سے بحال قالین پر بیٹھے وہ گویا تھا۔ نویرا نے بھاگ کر اپنے سرہانے پڑا اپنا دوپٹہ پھاڑ کر اس کے بازو پر باندھا تھا۔ ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤ، یہ خون نہیں رکنے والا، بہت بہہ رہا ہے۔ شارق نے ایک نظر اس کے وجود پر ڈالی۔ چادر سے بے نیاز وجود لیے وہ بڑی خوفزدہ کھڑی تھی۔ کچھ لمحے پہلے والی تیز و تراری بھاگ چکی تھی۔ بازو میں چاقو اتارنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، تمہیں تو چاہیے تھا سیدھا حلق میں اتار دیتی۔ زہر خند لہجہ تھا۔ میری تمہارے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، میں نے منع کیا تھا۔ بہرحال تم ڈاکٹر کے پاس جاؤ، یہ میں نے اپنے لیے رکھا تھا، تمہارے لیے نہیں۔ اس نے چاقو اٹھا کر بستر پر ڈال دیا تھا۔ شارق نے ایک نگاہ اس پر ڈالی تھی، وہ نگاہ پھیر گئی تھی۔ میں چوکیدار کو کہتی ہوں اس کو ساتھ لے جانا اسپتال۔ رہنے دو اپنی یہ عنایتیں اپنے پاس رکھو، کر لوں گے میں کوئی نہ کوئی بندوبست، اور تم یہ مت سمجھ لینا کہ میں اپنا ارادہ بدل چکا ہوں، جا رہا ہوں میں۔ غصے سے کہہ کر وہ کمرے سے نکل گیا تھا۔ نویرا کچھ پل تو یوں ہی کھڑی رہی تھی، پھر ایک دم خوفزدہ ہوتے اس نے تیزی سے دروازہ لاک کیا۔ وہ کیا کر چکی تھی وہ خود بھی حیران تھی۔ زرش کو یہ جان کر بڑی حیرت ہوئی تھی کہ آج رات سامان ادھر ہی رکے گا، اور پھر کچھ دیر سب کے درمیان بیٹھ کر وہ اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ نیند سے برا حال تھا، لائٹ آف کیے وہ سونے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ پتہ نہیں وہ کتنی دیر سوئی تھی، عجیب سے احساس سے اس کی آنکھ کھلی تھی۔ اپنے وجود کے گرد کسی کا بازو کا حصار محسوس ہو رہا تھا۔ نائٹ بلب کی روشنی میں سمان احمد کو دیکھ کر وہ پتھر بن گئی تھی۔
سمان احمد آج رات رک رہا تھا، مگر قیام اس کے کمرے میں ہوگا اسے گمان بھی نہ تھا۔ کیا ماما پاپا اور دیگر لوگوں کو علم ہے کہ سمان اس کے پاس روم میں ہے؟ اس کی سوچیں نہ جانے کہاں کہاں محو پرواز ہوئی تھی۔ اس کی نگاہیں سمان احمد کے خوبصورت مردانہ قد و خال پر تھیں۔ وہ پورے ہوش و حواس میں پہلی بار رات کے اس پہر جس مرد کی قربت میں تھی جس سے اس کا بڑا جائز اور شرعی رشتہ تھا، مگر پھر یہ گھبراہٹ اور خوف کیوں؟ زرش کو لگا جیسے اس کے ہر مسام سے پسینہ بہ نکلا ہو۔ سمان گہری نیند میں تھا۔ سمان احمد کی طرف دیکھتے ہوئے وہ بالکل ساکت اور جامد پوزیشن میں تھی۔ وہ اس خوف میں حرکت نہیں کر رہی تھی کہ کہیں اس کی حرکت سے سمان کی آنکھ نہ کھل جائے، اور اگر سمان واقعی اٹھ گیا تو۔ اس تو کے بعد ایک بہت بڑا واضح سوال یہ نشان تھا۔ اٹک اٹک کر سانس لیتے ہوئے اس نے خوفزدہ نظروں سے سمان احمد کو دیکھا۔ چوڑا مضبوط سراپا، وہ تو مقابل کچھ بھی نہ تھی۔ اس کے اندر اتنی ہمت نہ تھی کہ اپنے گرد لپٹا بازو ہٹا کر تھوڑا سا پیچھے ہو جائے یا درمیان میں فاصلہ حائل کر لے۔ کچھ پل اسی طرح پڑے رہنے کے بعد اس آہستگی سے سمان کا بازو اپنے گرد سے ہٹایا تھا، کھسک کر پیچھے ہوئی تو گلی میں جھولتے لاکٹ کی زنجیر سمان احمد کی شرٹ کے بٹن میں الجھ گئی تھی۔ کھنچاؤ لگنے سے وہ اپنی جگہ ساکت ہوئی تھی۔ نہایت خوفزدہ نظروں سے سمان کو دیکھا، پھر گلے میں پڑی چین کا لاک کھلا ہوا تھا، شاید اسی لیے گلے سے اتر کر الجھ گئی تھی۔ اف، وہ اب کے جھنجھلائی تھی۔ یہ لاک کیسے کھل گیا؟ کیا سمان نے کھولا تھا؟ اس کے سامنے ایک سوالیہ نشان تھا۔ پتہ نہیں نیند کے عالم میں قربت کا کیا عالم تھا۔ اس سے اپنا وجود لرزتا ہوا محسوس ہوا۔ ایک عجیب سا احساس رگ و پے میں اتر گیا۔ وہ لاکٹ اسی طرح چھوڑے بستر سے اتر گئی تھی۔ حلق خشک ہو رہا تھا۔ اس نے پہلے کچن میں جا کر پانی پیا اور پھر صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ کمرے میں ون اسٹینڈ صوفہ تھا۔ وہ اب کیا کرتی؟ دوبارہ بیڈ پر جانے کی ہمت نہیں تھی۔ اس نے اٹھ کر الماری سے چادر نکال کر اپنے وجود کے گرد لپیٹی تھی۔ دوبارہ صوفے پر آ کر بیٹھتے اس نے خوفزدہ نظروں سے سمان احمد کو دیکھا تھا۔ اب نیند کس سے آنی تھی؟ مگر رات یوں بیٹھ کر بھی نہیں گزرنے والی تھی۔ ابھی رات ڈھلنے میں 2-2.5 گھنٹے باقی تھے۔ موبائل پر میسج کی بار بار بیپ اٹھنے والی بیپ نے سمان احمد کو گہری نیند سے جگا دیا تھا۔ سمان نے ذرا اٹھ کر سرہانے سے موبائل لیا تھا۔ ڈاکٹر ظفر کے میسج تھے۔ وہ اکثر جب نائٹ ڈیوٹی پر ہوتا تھا تو میسج کرتا رہتا تھا۔ موبائل واپس رکھتے سمان کو کچھ احساس ہوا تھا۔ ایک دم اپنے پہلو میں دیکھا زرش نہیں تھی۔ سمان فوراً اٹھ بیٹھا۔ زرش کو صوفے پر بیٹھا دیکھا تو بستر سے اتر آیا۔ زرش سمان کو بستر سے اترتے دیکھ کر ایک دم سیدھی ہوئی تھی۔ زرش، ادھر کیوں بیٹھی ہو؟ اس نے خوفزدہ نظروں سے سمان کو دیکھا تھا۔ آپ؟ وہ اس وقت جس خوف کے زیر اثر تھی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس قسم کا ریئیکشن دے۔ کیا بات ہے، پریشان ہو؟ سمان صوفے کے بازو پر بیٹھا تھا۔ نگاہ میں خاصی تشویش تھی۔ زرش نے سمان کے چہرے سے پھسلتی گریبان کے کھلے 2 بٹنوں اور پھر اوپر والے بٹن میں الجھی زنجیر پر نگاہ ڈالی۔ کیا ہوا ہے؟ کیا دیکھ رہی ہو؟ سمان نے اس کی نگاہ کے تعاقب میں اپنی شرٹ کی طرف دیکھا۔ اوہ! سمان نے ایک نظر زرش کے جھکے سر پر ڈالتے ہوئے بڑی احتیاط سے وہ زنجیر بٹن سے الگ کی تھی۔ کیا بات ہے؟ ماما پاپا کو پتہ ہے آپ ادھر کمرے میں ہیں؟ جھکے سر سے اس نے سوال کیا تھا۔ سمان نے ایک گہرا سانس لیا۔ سمان کی موجودگی سے وہ ڈسٹرب ہو چکی تھی۔ سمان کے ہونٹوں پر بڑی خوبصورت سی مسکراہٹ مچلی تھی۔ چچی امی نے ہی مجھے کمرے میں رات گزارنے کو کہا تھا۔ سمان نے مسکرا کر جواب دیا۔ زرش؟ چند پل سے رکھنے کے بعد سمان نے اس کا ہاتھ تھاما تو زرش کو لگا سانس اس کے سینے میں اٹک گئی ہے۔ خوفزدہ ہو؟ سمان نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ زرش کا جی چاہا پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دے یا پھر کمرے سے باہر بھاگ جائے۔ کیوں خوفزدہ ہو؟ اس سوال کا جواب وہ دینے سے قاصر تھے۔ اٹھو، ادھر آؤ، ایزی ہو کر یہاں بیٹھو، پھر بات کرتے ہیں۔ سمان نے ہاتھ پکڑ کر اٹھایا تو وہ بغیر کسی اعتراض کے بستر پر جا بیٹھی۔ اس کی مزاحمت کی ساری حصیں اس پہر مردہ ہو چکی تھیں شاید۔ سمان نے بھی اس کے قریب ہی جگہ بنائی، بازو کے حلقے میں لے کر اپنے مضبوط تحفظ کا احساس دلایا۔ لیٹ جاؤ۔ سمان کے کہنے پر بھی بیٹھی رہی تھی۔ سمان نے اس کا ہاتھ دونوں ہاتھوں میں تھام کر دبایا تو زرش کے ہاتھ کی لرزش بڑی شدت سے محسوس ہوئی۔ اس کی معصوم لرزش اندر کے سارے بھید کھول رہی تھی۔ دیکھو زرش، خوفزدہ ہو کر مجھ پر بے اعتباری مت دکھاؤ۔ میں نے تم سے بڑی پاکیزہ محبت کی ہے اور اس سے پہلے دل کی گہرائیوں سے تمہارا احترام کیا ہے۔ میں نے تمہاری نیند سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ تم میرے سامنے تھی، میں چاہتا تو تمہیں نیند سے اٹھا لیتا، مگر زرش، جن سے محبت کی جاتی ہے نا، ان کا ہر حال میں احترام کیا جاتا ہے۔ تمہارا گریز میرے سامنے ہے اور میں کوئی کم عمر نوجوان نہیں ہوں جو اس گریز کا مطلب سمجھ نہ پاؤں۔ تمہیں خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں، کھل کر مجھ پر اعتماد کرو۔ تمہاری اجازت کے بغیر میں اپنا کوئی حق استعمال نہیں کروں گا، کم از کم جب تک تم ایگزامز دے کر فارغ نہیں ہو جاتی۔
ایگزامز کے بعد تمہاری رخصتی کنفرم ہے. ابو اور چچا کے درمیان اس موضوع پر بات ہو چکی ہے. ایگزامز کے بعد تمہیں میرے ساتھ اسلام آباد چلنا ہوگا. اور رہی مجھ سے خوفزدہ ہونے کی بات، تو میں بھی انسان ہوں، بندہ بشر ہوں، مگر اپنے جذبات پر کنٹرول رکھنا ہی اصل انسانیت ہے. جب تک تمہارا ذہن اس رشتے کو خود سے قبول نہیں کرے گا، میں بھی کوئی پیش قدمی نہیں کروں گا. بے شک تم میرے ساتھ رخصت ہو کر اسلام آباد چلی چلو. کچھ سمجھ رہی ہو نا میری بات؟ سمان نے تھوڑا سا جھک کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو وہ آنسو بہاتی دکھائی دی. سمان سے براہ راست گفتگو نے اسے شرم سے نڈھال کر دیا تھا. رات انگلی پر لپٹنے سے لاک کھل گیا تھا. تمہاری نیند خراب نہ ہو اس لیے میں نے لاک نہیں بند کیا. بولو تو پہنا دوں. سمان نے مٹھی میں تھاما لاکٹ اور زنجیر اس کے سامنے کی تھی. میں خود ہی پہنوں گی. بڑی دقت سے یہ جملہ ادا کیا گیا تھا. میں پہنا دوں؟ اتنا تو حق دو نا. اس سے سمان کو دیکھ کر سر جھکا لیا تھا. اس وقت اسے لگ رہا تھا کہ وہ انکار کرنے کی بھی ہمت کھو چکی ہے. ان لمحوں میں سمان کی موجودگی، اس کی قربت، ہاتھ کا احساس، آواز کا ردھم، سب ایسا تھا کہ وہ حواس کھو رہی تھی. وہ مکمل طور پر سمان کے سحر میں جکڑی گئی تھی. سمان احمد نے لاکٹ اس کی گردن میں پہنا دیا تھا. اسے بے اعتمادی مت سمجھ لینا، اسے میری محبت بھی کہہ سکتی ہو. تم اگر میری محبت کی انتہا دیکھو تو شاید اپنے ہونے پر فخر کرو. سمان احمد کا خمار آلود لہجہ، وہ تو پانی پانی ہو رہی تھی. پتھر پگھل رہا تھا. چوٹ سیدھی دل پر لگ رہی تھی. آہستہ آہستہ. دل میں جتنے بھی گلے ہیں، شکوے ہیں، آج رات قدرت نے تمہیں موقع دیا ہے، کہہ دو، سب بہا دو. میرا سینہ اتنا کشادہ ہے کہ جو صرف تمہارے گلے شکووں کو اپنے اندر نہیں اتارے گا، بلکہ تمہارے ان قیمتی آنسوؤں کو بھی سمیٹ لے گا. سمان کے اس محبت بھرے لہجے پر وہ رو دی تو سمان نے دھیمے لب و لہجے میں کہتے اس کے وجود کو بلور کی مانند اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا تھا. اور اس پر تو یہ رات اور سمان کی قربت، اس کا دھیما لہجہ، آواز کے زیر و بم نے ایسا اثر کیا تھا کہ وہ سمان احمد کے کشادہ سینے میں منہ چھپائے ہر درد کہتی چلی گئی تھی. وہ روتی رہی، شکوے گنواتی رہی، شکایتیں کرتی رہی، اور سمان احمد کا سینہ اس کے آنسوؤں سے بھیگتا رہا تھا. سو تو وہ ساری رات ہی نہیں پائی تھی. دل کا درد بہا کر وہ بظاہر ہلکی پھلکی ہو چکی تھی. صبح فجر کے وقت نماز ادا کر کے کچھ دیر بستر پر پڑے رہنے کے بعد وہ کمرے سے نکل آئی تھی. ماما قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی. وہ کچن میں آئی تو ہادیہ آپی اور نوشی ناشتے کی تیاریوں میں مصروف تھی. اس نے جھجکتے ہوئے کچن میں قدم رکھا تھا. نوشی نے اسے دیکھا تو شرارت سے مسکرا دی. اس کا تبسم نے اسے نروس کر دیا تھا. تو لاکھ چلیری گوری، تھم تھم کے. اس نے گلاس میں دودھ ڈالا تو نوشی کی شرارتی آواز نے اسے شاک کر دیا تھا. نہ جانے یہ لوگ کیا سمجھ رہی تھیں. ہادیہ آپا بھی نوشی کی شرارت پر مسکرا رہی تھی. نوشی، وہ بری طرح کنفیوز ہو رہی تھی. بڑی شکایتی انداز میں اسے ٹوکا. ہادی اور نوشی دونوں ہنس دی تھی. کیسی گزری رات؟ ہادی آپا نے استفسار کیا تھا. لہجے میں بڑی شرماہٹ بسی تھی. وہ سر سے پاؤں تک سرخ ہوئی تھی. پتہ نہیں. وہ بری طرح ان دونوں سے خفا ہوئی. یہ بھلا ایسی باتیں کیوں کر رہی تھی؟ کیا دونوں سے نہیں سمجھتی تھیں؟ سمان بھائی جاگ گئے یا ہنوز سو رہے ہیں؟ نوشی نے اس کا بلش چہرہ دیکھا تھا. مجھے کیا پتا، جا کے دیکھ لو. رات تمہارے ساتھ گزاری محترم نے، ہم کیسے دیکھ لیں؟ آپا، وہ روحانسی ہو گئی تھی. اگر علم ہوتا کہ یہ لوگ ایسی شرارت پر آمادہ ہیں تو کمرے سے ہی نہ نکلتی. ابھی تو دیگر لوگوں کا بھی سامنا کرنا تھا. نہ جانے ماما پاپا نے کیا سوچا ہوگا. لگتا ہے سمان بھائی کا رات ٹھہرنا بیکار گیا ہے. نوشی نے ٹھنڈی آہ بھری تھی. انداز سراسر تیش دلانے والا تھا. لگ تو یہی رہا ہے. اس نے ہادی آپا کی شکل دیکھی. بڑی بے چارگی کا عالم تھا یہ. مجھے رات کا سوچ سوچ کر ہنسی آ رہی ہے. یہ محترمہ تو کچھ پل بیٹھ کر جا کر سو چکی تھی. بیچارے سمان بھائی باہر ہی تھے. آخر میں ہم لوگ یعنی میں اور عفان ہی اپنے کمرے میں گئے تھے. ماما پاپا تو پہلے ہی جا چکے تھے. مجبوراً مجھے اپنے کمرے میں جانے سے پہلے ماما کو بلوانا پڑا تھا کہ موصوف کو رات بسر کرنے کے لیے کمرے میں بھیج دیں، ورنہ تو سمان بھائی مروت میں ساری رات وہیں لاؤنج میں ہی گزار دیتے. اس نے بڑی غیظ بھری نظروں سے نوشی کو دیکھا تھا. سمان بھائی سے پوچھ لو ناشتے میں کیا لیں گے، تاکہ ان کی پسند کا ناشتہ تیار کر دوں. ہادی آپا نے کہا تو وہ دودھ کا گلاس ختم کر کے کچن سے نکل آئی تھی. لان میں آ کر اس نے کچھ پھول اکٹھے کیے. رات سے اس کی عجیب سی کیفیت تھی. سمان کا محبت بھرا کیئرنگ انداز، محبت کے خوبصورت مظاہرے، پیار بھری یقین دہانیاں، فرصت کے وہ پل، وہ تو ابھی تک انہی لمحوں میں جی رہی تھی. پھول لے کر کمرے میں لوٹی تو بستر خالی تھا. باتھ روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی. اس نے پھول گلدان میں سجا دیے تھے. بستر کی چادر درست کرتے، بکھری چیزیں سمیٹتے اس کے ہاتھ تھمے تھے. سمان احمد کا موبائل مسلسل بیپ دے رہا تھا.
उसने एक नज़र बंद दरवाजे को देखा और फिर मोबाइल उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम। नंबर देखे बगैर उसने कॉल रिसीव की थी। वालेकुम अस्सलाम, कौन हो तुम? दूसरी तरफ से निस्वानी आवाज़ पर जरिश चौंकी। मैं जो भी हूँ, आप कौन हैं? सुमान कहाँ हैं? अब की बार जरिश ने स्क्रीन देखी थी। नंबर ताया के घर का था। फरह की आवाज़ तो नहीं थी और शायद ताहिरा बेगम थी। वो जहाँ भी हैं आपसे मतलब? उसके लहजे में खुद ब खुद तलखी उतरी थी। कौन हो तुम? ज़रा तमीज़ नहीं है बात करने की। मोबाइल दो सुमान को, माँ हूँ मैं उसकी। वो इस वक्त वॉशरूम में है, इंतज़ार कर लें या फिर निकलते हैं तो बात कर लें। जरिश कोई सख्त जवाबी कार्रवाई करना चाहती थी, मगर अपने ऊपर कंट्रोल करते हुए उसने कहा था, तुम कौन हो? सुमान तुम्हारे पास क्या कर रहा है? उनका लहजा शकी था। जरिश कहाँ इन लहजों की आदी थी। बड़ा अजीब सा लगा। मैं जरिश हूँ, वो रात से यही हैं, क्यों हैं उनसे पूछ लीजिएगा। क्या? दूसरी तरफ फैरत का शदीद झटका लगा था। शायद जरिश को बड़ी खुशी हुई उन्हें हैरान करके। सुमान तुम्हारे पास है रात से? तुम्हें हिम्मत कैसे हुई सुमान को रोकने की? सुमान से शादी करवाकर दिल नहीं भरा था जो अब मुझसे मेरा बेटा छीन रही हो? अपनी माँ की तरह अदाएं दिखाना आती हैं तुम्हें। मेरी औलाद बर्बाद कर दी तुमने। वो तो एक पल में शुरू हुई थी। सारे लिहाज मुरवत भुलाई गोया थी। उनका ऐसा घटिया लबो लहजा सुनकर जरिश मिनटों में आउट हो गई थी। शट अप! बहुत कह लिया आपने, मैं लिहाज कर रही हूँ। मैंने नहीं रोका आपके बेटे को। वो कोई छोटे बच्चे नहीं हैं जिनकी उंगली थाम कर मैं अपने पीछे लगा लूँ। सोच समझ कर बात करें। तुम क्या कुछ कर सकती हो मुझसे बेहतर कौन जानता है। मेरे घर में तुम जो गोल खिला चुकी हो भूली नहीं हो मैं। सारा खानदान जानता है तुम्हें। सबको इल्म है तुम कितने पानी में हो। वो साकित खड़ी रह गई थी। साफ उसके किरदार पर कीचड़ उछाला जा रहा था। रात भर सुमान की कुर्बत में रहते उसके अंदर अपनी ज़ात पर एतमाद करने का एहसास पैदा हुआ था, और अब वो उसी मुकाम पर थी। एक धचका लगा था उसके एहसासात को। बकवास नहीं, एक लफ्ज़ भी मत कहिएगा मेरे बारे में, वरना मैं कोई लिहाज नहीं रखूंगी। वो तो लम्हों में आउट हुई थी। सब लिहाज भुला दिए थे। सुमान अहमद जो नहा कर वॉशरूम से निकला था उसे यूं बुरी तरह चीखते देखकर ठिठका था। जरिश, ये सब आपका ड्रामा था, इल्ज़ाम था मुझ पर। खबरदार मुझे एक लफ्ज़ भी कहा तो। वो रो दी थी। क्या हुआ है जरिश? उसके करीब आकर सुमान ने उसका रुख अपनी तरफ किया तो वो सुमान को देखकर फट पड़ी थी। क्यों आए हैं आप यहाँ? क्यों रात ठहरे आप यहाँ? आपकी माँ को मुझ पर इल्ज़ाम लगाने का एक और मौका मिल गया। मेरे किरदार पर वो औरत कीचड़ उछाल रही है और आप कहते हैं मैं एतमाद करूं आप पर, आपकी ज़ात पर, इस रिश्ते को कबूल करूं? नहीं करूंगी मैं कबूल। ये रिश्ता गाली है मेरे लिए, महज एक गाली। गुस्से से मोबाइल बिस्तर पर फेंकते उसने अपने अंदर का सारा उबाल सुमान पर निकाला था। ताहिरा बेगम की एक कॉल ने उनकी सारी रात की मेहनत पर पानी फेर दिया था। वो फिर उसी मुकाम पर थी या फिर उससे भी नीचे थी। सुमान ने मोबाइल थामा तो दूसरी तरफ घर का नंबर था। कॉल अभी तक जारी थी, ड्रॉप नहीं हुई थी। हेलो, कौन? जरिश फूट फूट कर रो रही थी। सुमान ने उसका बाजू थाम कर उसे बाहर की तरफ कदम बढ़ाने से रोका था। नजरें उसके फिसलते आंसुओं पर थी। सुमान, तुम कहाँ हो? दूसरी तरफ से ताहिरा बेगम ने खासी बरहमी और बेकरारी से इस्तफसार किया था। सुमान अहमद ने एक गहरा सांस लिया। पल में सारी बात समझ में आई थी। जरिश का एकदम यूं रिएक्ट करना सुमान अहमद के एहसास पर ओस सी गिरी थी। तुम फौरन घर पहुंचो। तुम इस्लामाबाद से कब आए थे और इधर क्यों हो? घर क्यों नहीं आए? वो कल की लड़की तुम्हारे लिए अपने घर से ज्यादा अहम हो गई है। ताहिरा बेगम ने सुमान की बात काटकर बड़ी दुरुस्तगी से कहा था। सुमान ने कुछ सख्त कहने को होंठ वा किए, मगर फिर लब भींचकर कॉल ड्रॉप कर दी। जब से एक किस्सा हुआ था सुमान ने पूरी कोशिश की थी कि उनकी बड़ी से बड़ी ज्यादती पर भी कुछ न कहे, उन्हें खुद एहसास हो। वो माँ थी, बुलंद मर्तबे पर फाइज, काबिल इज्जत और एहतराम। वो हर हाल उनका लिहाज करना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि उससे उनके हक में कोई गुस्ताखी हो जाए। और अब उनका रवैया, आप चले जाए यहाँ से। जरिश ने तनफुर से अपना बाजू छुड़वाया था। जरिश, सुमान ने पुकारा तो वो फट पड़ी थी। नाम ना ले मेरा, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है आपसे। आप मेरे लिए सिर्फ एक इल्ज़ाम है, सिर्फ और सिर्फ एक इल्ज़ाम। आपके सब दावे झूठे हैं, सिर्फ धोखा है। आप नहीं दे सकते आप मुझे इज्जत की ज़िंदगी। आप तो अपनी माँ को उनकी गलती बावर नहीं करवा सकते। आपसे मैं क्या उम्मीद रखूं? रात में समझी थी कि आप पर एतमाद करके मैं फिर से सर उठाकर जी सकती हूँ, मगर अब नहीं। मैं आपके किसी झूठ पर यकीन नहीं करूँगी। जाएं, चले जाएं आप अपनी माँ के पास। मैं आपसे मुंसलिक हर रिश्ते, हर ताल्लुक को रद्द करती हूँ। सुना है आपने? हमीद चचा ने नवेरा की बेहतरी के लिए जो इकदाम किए थे उनमें आने वाले दिनों में रज़ा और रिमशा की बाकायदा मंगनी थी। रज़ा मुसलसल इनकारी था, मगर उन्होंने उसकी कोई बात ही नहीं सुनी थी। मंगनी खासी वसी पैमाने पर की गई थी। दोस्त अहबाब के अलावा सब रिश्तेदार मदऊ थे। मंगनी वाले दिन नवेरा नहीं गई थी।
शारिक तो पहले ही नहीं जाने वाला था, सिर्फ वाजिदा बेगम ही गई थी। उसके बाद दिन बड़ी तेजी से गुजरने लगे थे। नवेरा तो दोबारा इस घर में आ चुकी थी, मगर उसके और शारिक जुमान के दरमियान हाइल खलीज कम होने की बजाय बढ़ती ही चली गई थी। उस रात के बाद शारिक जुमान उसकी तरफ नहीं बढ़ा था तो उसने भी परवाह नहीं की थी। अगर अम्मा की तरफ से उसके दिल में बाल ना आ चुका होता तो शायद वो इस घर में अब कभी न ठहरती। मगर उस तजर्बे ने भी ये सबक सिखाया था कि हक पर होने के बावजूद क्या कुछ नहीं सहना पड़ता, और अगर मुकाबिल मर्द हो तो औरत को अपनी हस्ती तक कुर्बान करना पड़ जाती है। अपना आप मार कर अपनी अना को सर निगू करना पड़ता है। नवेरा ने सोच लिया था वो सब कुछ अब बर्दाश्त करेगी, मगर इस मर्द के सामने अपनी अना को गिरवी नहीं रखेगी। वो शारिक जुमान को एहसास दिलाएगी कि वो गलत था और जो कुछ कर चुका है सरासर ज्यादती थी, एक जुल्म था। चाहे इस अमल से उसे अपनी सतह से नीचे आना पड़े, उसे एक मर्द को सबक सिखाने को वो सब कुछ तय किए हुए थी। वाजिदा बेगम के सामने सारी बात थी। उन्होंने नवेरा को समझाना चाहा तो नवेरा ने दो टोक अंदाज में उनकी बात काट दी थी। अम्मा, मुझे किसी बात के लिए मजबूर न करें। जालिम को उसके जुल्म का एहसास न दिलाने वाला भी जालिम होता है। अगर आप ये चाहती हैं कि मैं इस घर में रहूं तो मुझे मजबूर मत करें। मैं बद किरदार नहीं थी। मेरा रजा से किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं था सिवाय रिश्तेदारी के, मगर उस शख्स ने मुझे मेरी अपनी नजरों से गिरा दिया है। मगर मुझसे भी कोई उम्मीद मत रखें। और उसके बाद अम्मा ने खामोशी इख्तियार कर ली थी। वो अच्छी तरह जानती थी इस घर में दोबारा आना नवेरा के लिए किस कदर अजियतनाक अमल था, अपने आप को बेइज्जत करने वाली बात थी। नवेरा दोबारा इस घर में पहले ही की तरह सेट हो चुकी थी, मगर शारिक जुमान की जिंदगी में जो नवेरा से शादी के बाद कुछ तरतीब व तंजीम की लड़ी में मुंसलिक हो रही थी, एक दफा फिर इंतशार का शिकार होती चली गई थी। नवेरा को उसकी परवाह नहीं थी और उससे नवेरा की। अम्मा देख देख कर कोड़ रही थी। ऐसे में रजा और इमशा की मंगनी की तकरीब ने भी कोई मस्बत असर न डाला था। रजा जो कर चुका था और शारिक ने रद्द अमल दिया था, अब नवेरा दोबारा एतमाद करने वाली नहीं थी और अम्मा मजबूर व बेबस थी। दिन अपनी रफ्तार से गुजर रहे थे, कभी तेज रफ्तारी से और कभी सुबक अंदाज में। नवेरा ने चेकअप के लिए डॉक्टर फैरोजा से टाइम लिया था। डॉक्टर फैरोजा ने क्लिनिक में आने का कहा, उसने अम्मा से चलने का कहा तो शशोपंज में पड़ गई। वो खानदान वगैरह में अब जाने लगी थी, मगर बाहर निकलते हुए वो अब भी हिचकिचाती थी। उनकी मसनूई टांग से चाल में लड़खड़ाहट से उन्हें तकलीफ का एहसास होता था। चलने फिरने का काम वो सिर्फ इतना कर लेती थी कि एक कमरे से उठकर दूसरे में चली गई, अपने घर में घूम फिर लिया, या फिर किसी अजीज के यहाँ इंतहाई जरूरत के तहत हो आई। तुम शारिक के साथ जाओ, अम्मा कोई और बात करें। नवेरा ने नागवारी से कहा तो अम्मा ने सिर्फ देखा, उसे मजबूर नहीं कर सकती थी। रजिया को फोन करके बुलवा लो, बाहर आते जाते तकलीफ सी होती है मुझे, रिश्तेदारी में कहीं आना जाना मजबूरी ठहरी। ठीक है। उसने फोन करके रजिया चची को सूरत हाल बताकर आने का कहा तो उन्होंने आधे घंटे में पहुंचने की हामी भर ली थी। रजिया चची आई तो वो तैयार बैठी थी। मैं बैग ले आऊं, फिर चलते हैं। वो सलाम दुआ के बाद उठ खड़ी हुई थी। शाकरा को उन्हें कोल्ड ड्रिंक सर्व करने का कहकर वो अपने कमरे में चली आई। अलमारी खोलकर बैग निकाल कर देखा तो वहां सिर्फ चंद नोट थे। इन चंद रुपयों से कब तक जिंदगी की गाड़ी चलेगी। वो गुमसुम सी खड़ी रही। उसने इस घर में आने के बाद शारिक जुमान को सिर्फ इनकार ही नहीं किया था, बल्कि उसने उस शख्स से मुतालिक हर शय से दस्तबरदारी इख्तियार की थी। खाने पीने की वो चोर थी, मगर उसने तय किया था कि अब उस शख्स से कोई ताल्लुक नहीं रखना, कोई एहसान नहीं लेना, चाहे कुछ भी हो जाए। कपड़ों का उससे मसला नहीं था कि जहेज के बहुत से सूट ऐसे ही पड़े हुए थे। खाने पीने में मजबूर थी, मगर ये चंद रुपए कब तक सहारा बन सकते थे, ऐसे आलम में कि वो इस शख्स से कुछ भी लेने की रवादार नहीं थी। गुमसुम अंदाज में खड़ी सोच रही थी कि अचानक ख्याल आया तो वो बैग और चादर लिए गेस्ट रूम से निकाल आई। शारिक जुमान के कमरे की दहलीज पर खड़े होकर उसने एक पल को सोचा, मगर फिर सर झटक कर अंदर दाखिल हो गई। सारे कमरे में बदनज़मी सी फैली हुई थी। नवेरे ने नागवारी से कमरे को देखा। यहाँ दोबारा आने के बाद वो पहली बार इस कमरे में आई थी। ये कमरा उसने अपने लिए शजरे ममनुआ बना रखा था, और अब नागवारी से चारों तरफ देखते वो अलमारी की तरफ बढ़ी। चंद दराजे खोलते और इधर उधर हाथ मारने पर उसे ग्रीन कलर की चेकबुक मिल गई थी। उसने सुकून का सांस लिया। शादी के बाद अम्मा ने उसे ये चेकबुक दी थी। अब्बा ने अपनी जिंदगी में ही अपनी सब औलादों का अपनी जायदाद में से हिस्सा निकाल दिया था, जो अम्मा ने खास वक्त में एक एक करके सबको सौंप दिया था। उसके हिस्से की रकम अम्मा ने बैंक में रखवा दी थी। वो वक्तन फवक्तन अम्मा उसमें रकम जमा करवाती रहती थी। अब तक तो ये रकम लाखों तक थी। उसने चेकबुक अपने बैग में रख ली। उसका इरादा चेकअप के बाद बैंक का चक्कर लगाने का था। नवाज तो आने पर जोर दे रहा है, मगर फारूक की नाराजगी ही नहीं खत्म हुई। समझा समझा कर थक गई हूं कि सगा खून है, एक ही बेटा है, अब नाराजगी खत्म कर दे, मगर अपनी जिद के बड़े पक्के हैं। रजिया चची की ग्लोगिर आवाज पर नवेरा थम सी गई थी। अल्लाह बेहतर करेगा।
अपने भाइयों को कहो शादी वादी का सोचे, घर से दूर रहे। 100 लोग होते हैं अपनी राह पर चलाने वाले। माशाल्लाह नेक सुलझा हुआ है। तुम्हारी भतीजी भी तो है। हाँ भाई तो कितनी दफ़ा कह चुके हैं रोसिया के लिए, रोमैसा के लिए जफ़र की शादी करना चाहते हैं दोनों को ही निपटा दें। कितनी दफ़ा फ़ोन पर समझा चुकी हूँ, कहता है अम्मी दिल नहीं मानता। नवाज का जिक्र कभी किसी ने उसके सामने नहीं किया था। नवेरा से फैसला ना हुआ कि अब क्या करे, चंद पल यहीं खड़ी रहे या अंदर जाए। फ़ोन किया तो कहने लगा अम्मी मैंने एक लड़की देखी है, बहुत अच्छी है, बस कम उम्र है, पढ़ रही है, अभी एग्जाम्स होने वाले हैं, उसके बाद में कराची आऊँगा तो उस लड़की की फैमिली से मिलूँ, लड़की देख लूँ। आपको तो पता है फारूक अब कराची जाने नहीं देते, मगर मैं सोच रही हूँ चक्कर लगाऊँ। नवाज तो हर माह आकर मिल जाता है, उसकी तरफ से दिल को तसल्ली रहती है, मगर कब तक। नवाज की शादी की उम्र है और कितना लेट किया जाए, जो होना था हो गया। मैं जब भी मिलती हूँ फारूक को समझाती तो हूँ, अब भी मुलाकात हुई तो बात करूँगी। जवान औलाद दूसरों के घर भले कब तक पड़ी रहेगी, वापस तो उसे यहीं आना है, भला गोश्त भी नाखूनों से जुदा हुआ है। आपा दिल बड़ा दुखता है। नवाज अब किसी भी लड़की का नाम ले, मैं इजाज़त दे दूंगी कि बेहलाए। अगर फारूक ने इजाज़त दी तो अपने हाथों से सब करूंगी। नवाज ने मना कर रखा है, वरना क्या मैं नहीं जानती कि मेरा बेटा बिला वजह की सज़ा काट रहा है। वो नम आवाज़ में बोली थी। नवेरा चौंक उठी थी। तुम जानती हो? चौंक तो वाजदा भी गई थी। मैं कैसे मान लेती कि नवाज नवेरा को छोड़ सकता है, उसकी तो अपनी ख्वाहिश थी, दिल से चाहता था वो उसे, मगर शारिक की वजह से। बाकी के अल्फाज उनकी सिस्कियों में दब गए थे और नवेरा को लगा उसके कदम ज़मीन ने जकड़ लिए हैं। शारिक ने कहा था कि नवेरा के लिए इनकार कर दे, मेरे नवाज ने सब कुछ सह लिया खुद ब खुद, वो तो अब तक ना बोलता। पहला सवाल ये करता है जब भी मिलता है कि नवेरा कैसी है, खुश है, और मेरा दिल खून के आंसू रोता है। मुझे उसने कसम दे रखी है कि मैं फारूक से जिक्र ना करूं, अपने तक इस बात को महदूद रखूं, वरना फारूक की इज्जत तो कब की टूट चुकी होती। अपने आंसू दुपट्टे के पल्लू से साफ करते उन्होंने वाजदा बेगम को देखा। उनके सीने से एक गहरी सांस खारिज हो गई। सांस तो नवेरा के हलक से भी खारिज हुई थी, मगर वो अंदाजा न कर सकी कि उसमें दुख ज्यादा है, अजियत गहरी है या फिर तलखी का जहर है। शारिक जुमान तुम्हें खुदा समझे, तुम्हारे जुनून ने कितनी जिंदगियां तबाह की हैं। बड़ी तलखी से उसने लब भींच लिए थे। चलें चची जान, उसने कदम आगे बढ़ाते उन्हें पुकारा था। मुंह चादर दुरुस्त करते नवेरा के चेहरे को देखते उठ खड़ी हुई थी। नवेरा के संजीदा चेहरे को देखते उनके दिल से एक हूक उठी थी। ये लड़की उनके बेटे की ख्वाहिश थी, उनका बेटा इस लड़की की वजह से दरबदर था, और अब नवेरा का भरा भरा चादर में लिपटा सरापा उनके अंदर एक और मलाल जगा गया था। सामने से नजर आने वाले मंजर ने नवाज फारूक के दिल के अंदर भी मलाल जगा दिया था। पूरे 6 दिन बाद उन्हें यह चेहरा दिखाई दे रहा था। उन्होंने हाथ में पकड़ी किताब काउंटर पर रख दी थी। जरिश तन्हा नहीं थी, उसके साथ उसी दिन वाला लड़का था जिसे वो समंदर के किनारे जरिश के साथ देख चुके थे, जिसे जरिश ने अपना भाई कहा था। वो दोनों बातें करते इधर उधर देखते आगे बढ़ गए थे। उन्होंने उस दिन जरिश को रोका भी था, उसे कहा भी था कि वो उनकी बात सुनकर जाए, लेकिन वो रुकी नहीं थी, फौरन चली गई थी। और उसके बाद उन्होंने सायरा के जरिए उसके सेल नंबर पर कितनी दफ़ा राब्ता किया था, और हर बार उसका वही जवाब था कि वो अब अकेडमी नहीं आ रही। जरिश ऐसा क्यों कर रही थी उन्हें अंदाजा था, मगर नहीं था कि वो उनको यूं बुरी तरह रद्द कर देगी। नवेरा के बाद अगर किसी की तरफ उनका दिल पसंदीदगी के जज्बे से दो चार हुआ था तो वो बिलाशुबा जरिश ही थी, मगर उसका रद्द अमल बहुत शदीद था। ये किताब पैक कर दे। वो दोनों रैक में रखी किताबें देख रहे थे। अली बुक्स देखते हुए रैक की दूसरी जानब चला गया था। नवाज ने काउंटर बॉय को किताब पकड़ाकर जरिश की तरफ पेशकदमी की थी। अस्सलाम वालेकुम। जरिश फौरन चौंकी थी। सर उठाकर नवाज फारूक को देखकर वो चौंकी। वालेकुम अस्सलाम। आप? कुछ बुक्स खरीदनी थी, आप सुनाएं कैसी हैं हम? उन्होंने अपनी यहाँ मौजूदगी का सबब बताया। अल्हम्दुलिल्लाह। उसने अली को देखा, वो मौजूद नहीं था, शायद दूसरी तरफ निकल गया था। आज अली के साथ वो नौशी के यहाँ गई थी। वापसी पर अली को कुछ बुक्स और जर्नल्स खरीदने थे, सो वो यहाँ आए थे। अकेडमी क्यों नहीं आ रही आप? जिसकी उससे तवक्को थी वही सवाल किया गया था। मैं ज़रूरत नहीं समझती, मैं घर रहकर बहुत अच्छी तैयारी कर रही हूँ। जरिश के अंदाज में बला का एतमाद था। पूरे एतमाद अंदाज में नवाज फारूक को देखते उसने जवाब दिया था, मुझे आपसे बात करनी है। उस दिन भी आप मेरी कोई बात सुने बगैर चली गई थी। इस वक्त अगर आप मुझे कुछ वक्त दें तो। सॉरी, मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी। वो कुछ तलखी से गोया हुई। क्यों? नवाज ने फौरन उसको देखा। क्यों का जवाब आप बेहतर जानते होंगे। एक्सक्यूज़ मी। उससे वहां से निकलना चाहा था। उसे अली रैक की दूसरी तरफ नजर आ गया था, वो यहाँ से फौरन निकलना चाहती थी। जरिश प्लीज। उन्होंने उसका रास्ता रोका था।
जरिश ने बड़ी नागवारी और बरहमी से उन्हें देखा। सॉरी, मगर मेरी बात सुन लें। कहने को मैं ये बात सायरा के जरिए भी आप तक पहुंचा सकता हूं, और आपका सेल नंबर सायरा से लेना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं। उन्होंने फौरन माजरत करते उससे कहा था। जरिश नागवारी से देखी गई। आप मुझे आपसे बात करनी है, बहुत सीरियस, मगर मुझे लगता है आप मुझे कभी मौका नहीं देंगी, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट प्रपोज करता हूँ। शादी करेंगे मुझसे? जरिश को लगा बुक शॉप की छत उसके सर पर आ गिरी हो। उसको नवाज फारूक के बारे में गुमान तो था, मगर उसके जहन के किसी गोशे में भी ये बात नहीं थी कि शादी की बात करेंगे। क्या आप होश में तो हैं सर? आपको इल्म है आप क्या कह रहे हैं? इनके शफ ऐसा था कि वो शशदर रह गई थी। फिर जब संभली तो सर नवाज फारूक पर उलट पड़ी थी। मैंने इतनी नाजेबा बात नहीं की, बजाय उसके कि मैं अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया करूं, सीधे सुबह अपना प्रपोजल दे रहा हूं। अगर आपकी रजामंदी हुई तो बात आपके बड़ों तक पहुंचा दूंगा। वही ठहरा पुरसुकून लहजा जो नवाज फारूक की शख्सियत का खासा था। जरिश के अंदर उबाल उतर आया। आई एम सॉरी सर, मगर मैं आपको बता देना ज़रूरी समझती हूँ कि मैं शादीशुदा हूँ, गैर शादीशुदा नहीं। अब के जलजलों में आने वाली ज़ात नवाज फारूक की थी। तहय्युर से जरिश के तंजिया चेहरे के तासुरात देखे। एक पल को यूं लगा उनके आसाब पर कोई बम सा फटा है। क्या ये कैसे मुमकिन है? जरिश की जिस्मानी फिजिक और फिर कम उम्र उन्हें यकीन करने में तामुल हुआ। जरिश, क्या बात है? अली के आ जाने पर वो फौरन पलटी। कुछ नहीं, ये हमारे एकेडमी के सर हैं, सर नवाज फार। अस्सलाम वालेकुम। अली ने फौरन हाथ मिलाया था। अली से हाथ मिलाते वो बुरी तरह डिस्टर्ब थे। जरिश ने बड़ी ही तरहम भरी निगाहों से उनके चेहरे को देखा। वो मुकम्मल तौर पर मुतवज्जे थे। वो नजरें झुका गई। सायरा मेरी क्लास फेलो है। वो बहुत ज़्यादा तो नहीं, मगर कुछ हद तक वो बाखबर है। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि आप ऐसा सोच सकते हैं। ताहम सायरा से पूछ लीजिएगा। अगर उसकी फराहम करदा मालूमात नाकाफ़ी हो तो डॉक्टर जफ़र से रब्ता कर लीजिएगा। वो मेरे हस्बैंड के बड़े करीबी दोस्त हैं। सुमान अहमद नाम है मेरे हस्बैंड का। डॉक्टर जफ़र के नाम पर नवाज फिर चौंका था, और सुमान के नाम पर तो बड़ी हैरानी से उसे देखा। डॉक्टर जफ़र की बदौलत सुमान अहमद के नाम से आगाही तो थी ही, मगर मुलाकात सिर्फ एक दफ़ा ही हुई थी। नवाज फारूक की निगाहों में सुमान अहमद का दराज बुलंद कामत खूबसूरत सरापा दर आया तो निगाहें खुद ब खुद झुक गई। मैं चलती हूँ। वो अली के साथ वापस चली गई थी, और नवाज फारूक को लगा नवेरा के बाद वो अब सब कुछ खो चुका है। ये लड़की उन्हें नवेरा का ही पड़तू लगी थी। उसकी ज़ात में उन्हें नवेरा की शबीह दिखाई दी थी, मगर इस होने वाले इंकशाफ ने उनकी ज़ात के परखच्चे उड़ा दिए थे। शाकरा, शाकरा। वो अम्मा की टांग की मालिश कर रही थी जब सारे घर में गूंजती शाकरा की पुकार सुनाई दी। शारिक क्यों बोल रहा है? उसने अम्मा ने नवेरा को देखा। वो भला क्या कहती? आज मौसूफ घर पर ही थे। 3-4 दिन से अम्मा की टांग में दर्द हो रहा था। उसने आज सोचा कि मालिश कर देगी, मगर अब लगता है कि सकून से कम होने वाला नहीं था। अम्मा, शाकरा कहाँ है? कितनी देर से बुला रहा हूँ। उसने अम्मा के कमरे में झांका। वहां नवेरा को देखकर उसके तेवर और बिगड़े थे। सुबह उसकी माँ आई थी, छुट्टी लेकर गई है, कह रही थी कल आ जाएगी। क्या मुसीबत है? अम्मा के जवाब पर वो सख्त खौफ से दो चार हुआ था। अंदर की तलखी और बढ़ी थी, खास तौर पर अम्मा के कमरे में उसके वजूद से यकसर लाताल्लुकी का मुजाहरा करती। नवेरा को देखते ही एक पल में खून खौल उठा था। कोई काम था? एक तो वो बेवक्त दोपहर घर आया था, दूसरे उजरत भरा अंदाज। नवेरा तो उसी अंदाज में थी, मगर उन्होंने पूछा था। क्या करती माँ थी, नवेरा की तरह हर ताल्लुक तोड़ने का दावा नहीं कर सकती थी। कल मैंने शाकरा को कहा था कि मेरे कपड़े धुलने चाहिए, मुझे किसी से ज़रूरी मिलना है, मगर मजाल है कोई चीज़ अपने ठिकाने पर मिल रही हो। कोफ तो बेजारी से बुरा हाल था। धो तो दिए थे उसने, इधर कमरे में ही हैं, देखो कहीं रख दिए होंगे। नहीं मिल रहे, हर जगह देख लिए हैं। अलमारी देख चुका हूँ। अम्मा ने आपके नवेरा को देखा जो जैतून के तेल की शीशी का ढक्कन खोलती बंद करती। उनके सर पर शारिक की तरफ पुष्ट किए यकसर लाताल्लुक बैठी हुई थी, जैसे कुछ सुना ही ना हो। अच्छा तुम चलो, मैं देखती हूँ। नवेरा को कहती तो उसने कतई नहीं जाना था, सो उन्होंने फौरन ही उठना चाहा था। शारिक वापस पलट गया था। आप क्यों जा रही हैं? टांग में इतना दर्द है आपकी, आपसे चला नहीं जा रहा। कोई ज़रूरत नहीं जाने की। जब अपने कमरे में जब अपनी चीज़ें सारे कमरे में फैलाई जा सकती हैं तो ढूंढी भी जा सकती हैं। नवेरा ने उन्हें बिस्तर से उतरते देखकर नागवारी से कहा था। क्या करूं, शाकरा तो है नहीं, और खुद से उसे कोई चीज़ मिलने वाली नहीं, चाहे वो आंखों के सामने ही क्यों न पड़ी हो। मसनूई टांग का सहारा लेकर वो उठी थी। दूसरी टांग में दर्द की शदीद लहर उठी थी। उनके लबों से करह निकल गई थी। अम्मा, रहने दें, आप इधर लेटे। इतनी तकलीफ है आपको, बजाय उसके कि आपकी खैरियत दरियाफ्त की जाती, बिस्तर पर क्यों लेटी हैं पूछते, उल्टा हुक्म देकर चले गए हैं। आप बस बैठे यहाँ, कोई ज़रूरत नहीं है जाने की, ख्वामख्वाह सर पर चढ़ाने की। नवेरा ने बड़े गुस्से से कहा था। ठीक है, नहीं जा रही, तुम जाकर देख लो ज़रा, ख्वामख्वाह सारा कमरा ख़राब कर देगा, चीज़ें तोड़ेगा।
ठा की आवाज आई तो उन्होंने उससे कहा, हरगिज नहीं, आप मुझे दोबारा ऐसा मत कहिएगा। उसने बड़ी नागवारी से कहा, जबरदस्ती तो नहीं, मैं खुद ही जाती हूँ। वो फिर उठी थी, मगर अब की बार उठने से टांग का दर्द इतना शदीद था कि वो कराह कर दोबारा बिस्तर पर बैठ गई। उन्होंने जिन नजरों से नवेरा को देखा वो कोफ्त का शिकार हुई थी। आप बैठे, मैं देखती हूँ। मगर अम्मा, आप उसे अच्छी तरह समझा दें, अपना कमरा साफ सुथरा और संभाल कर रखा करे। शकरा रोज शिकायत करती है। कमरा साफ होगा तो चीजें भी मिलेंगी ना। वो कहती हुई उठ गई थी। नवेरा का यूं उनके मान जाना अम्मा के लिए बड़ा खुशाइन बात थी। उन्होंने बड़ी मुसरत से उसे जाते देखा। वो जो जूता पहनती, चादर दुरुस्त करती कमरे से निकल गई थी। सारे जुमान के कमरे की तरफ जाते हुए उसकी अना चटखी थी। अंदर कर वो अजियत के नाक उठ खड़े हुए थे। इस शख्स के कमरे में उसके नाम पर रहना उसकी मजबूरी थी। उस शख्स के घर में उसके नाम पर रहना उसकी मजबूरी थी। मगर फिलहाल वो इस शख्स को आखिरी हद तक बावर कराना चाहती थी कि वो असल में क्या है। उसका असल चेहरा उसके रूबरू लाना चाहती थी। मगर अम्मा की ये तकलीफ। उसने लब भींच का दरवाजा धकेला था जो पहले ही अध खोला था। खुले दरवाजे से अंदर का सारा मंजर लम्हों में था। सारा कमरा बिखरा पड़ा था। जा बजा कालीन पर बिखरे पड़े कुशन्स, सिरहाने बिस्तर पर अलमारी की तमाम अशिया ढेर थी। नवेरा ने बड़े तासुब से अतराफ का जायजा लिया था। क्या मुसीबत है, कोई चीज ठिकाने पर नहीं है। ये शकरा किस मर्द की दवा है। आज जाए जरा हशर नशर कर दूंगा उसका। कालीन पर टूटे कांच के बिखरे टुकड़े देखे नवेरा ने एकदम कदम अंदर की तरफ बढ़ाते हुए अलमारी में सर घुसड़े घुसे वजूद को देखा। वो न जाने क्या ढूंढ रहा था। एक एक करता बगैर पीछे देखे वो हर चीज बिस्तर पर उछाल रहा था। अपने हाथ में एक फाइल लिए शारिक जुमान पलटा तो निगाह सीधी कमरे की दहलीज पर खड़े वजूद पर पड़ी। एक लम्हे को हैरत से दो चार हुआ। नवेरा का रवैया सबके सामने था। उस रात के बाद उसने उसकी जान कुछ पेशकदमी नहीं की थी। नवेरा भी उसे जहां देखती थी आंखों में ढेर सारी नफरत लिए वहां से हट जाती थी। नवेरा ने उसे बुरी तरह इनकार किया था और अब शारिक जुमान के चेहरे के जाविये एकदम बिगड़े थे। एकदम बिपरे अंदाज में हाथ में पकड़ी फाइल बिस्तर पर उछाली थी। शारिक जुमान को अपनी तौहीन नए सिरे से असबर हुई थी। वो पलट कर ड्रेसिंग रूम में घुस गया था। नवेरा ने अपने आसाब पर कंट्रोल करते हुए कदम आगे बढ़ाए थे। कमरे की हालत इंतहाई बुरी हो रही थी। खुद से उसने उस कमरे में कदम नहीं रखा था। हाँ, शाकरा अम्मा के कहने पर इस कमरे की सफाई वगैरह करती थी, मगर अब नवेरा की साफ सुथरी तबीयत पर यह अब तरी बड़ी गिरा गुजरी थी। जी चाह के शारिक जुमान का हशर नशर कर दे। अगर अम्मा की तकलीफ का एहसास न होता तो कभी इस कमरे में न आती। इस शख्स से उसे इतनी नफरत हो चुकी थी कि वो उसकी किसी चीज को भी हाथ लगाने की रवादार न थी। जी तो चाह के बगैर एक मिनट जाया किए वापस पलट जाए, मगर फिर अम्मा की नजरों की आजिज़ी याद आ गई। अम्मा उसे मजबूर नहीं करती थी, मगर वो अम्मा की तकलीफ का एहसास करने पर तुली हुई थी। शारिक जुमान कमरे में लौटा तो वो कमरे के ऐन वस्त में हर चीज को बड़ी नागवारी से देख रही थी। अम्मा ने भेजा है, क्या चाहिए था? वो बोली तो लगा अंगारे चबा रखे हैं। शारिक ने उसे इस्तेहज़ाई नजरों से देखा। अम्मा का नाम तो यूं ही बदनाम कर रही हो, पहले इस घर में दोबारा आने पर और अब कमरे में। अंदाज ऐसा तज़हीक आमेज था। ऊपर से शारिक जुमान की बेबाक चुपती निगाहें। नवेरा तो पूरे वजूद समेत सुलग उठी। शट अप, यू शट अप। शारिक जुमान उससे ज्यादा गुस्से में धाड़ा था। तुम्हारा ख्याल है मैं तुम्हारे लिए मर रहा हूँ? तुमने जितना मुझे जलील करना था कर चुकी हूँ। तुम जैसी औरतें ऐसी ही होती हैं, नेक नामी का चोला पहनकर दूसरों को वरगलाने वाली, बज़ाहिर पाकबाज मोमना का रूप धारे। शट अप, आई से शट अप। शारिक जुमान की इस दर्जक घटिया जुमलों पर वो एकदम इश्तियाल में आ गई थी। मैं जो भी हूँ तुमसे बेहतर हूँ। तुम जैसे घटिया बेहिस इंसान से बेहतर हूँ। जिसके दिल में खोट हो उसे खौफ महसूस होता है बासपुरस का। मुझे कोई खौफ नहीं। तुम 10 लोगों को इकट्ठा कर लो, मुझे तब भी खौफ नहीं। तुम्हारे घर में वापस आना मेरी मजबूरी है, मगर तुमसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं। तुम भले मुझे कुछ भी समझो, आवारा, बदकिरदार, बदचलन, कुछ भी, मेरी बला से। ये तुम्हारे घटिया जहन का सिर्फ घटियापन है। जो अंदर से खोखले बेनामो निशान हो वो यूं ही औरों पर कीचड़ उछालते हैं। बकवास नहीं करो। शारिक जुमान की चिंगाड़ ने नवेरा को खामोश कर दिया था। खबरदार तुमने मुझे ऐसा कोई ताना दिया तो। उसने बेपरे अंदाज में उसकी तरफ कदम बढ़ाए थे। दूंगी ताना, 1000 बार दूंगी। मुझे कोई मसलियत नहीं रोकेगी अब। तुम बेनामो निशान इंसान हो जिसको अपनी माँ की कोई हैसियत नहीं। वो मुझे कैसे बदकिरदार साबित कर सकता है? तुम साबित करो शारिक जुमान। मेरी बदकिरदारी का सबूत दुनिया के सामने लाओ, मैं मानूंगी। ओह यू। शारिक जुमान ने बिफरे अंदाज में अपना भारी भरकम हाथ उसके मुंह पर जड़ दिया था। चटाख। गुस्से उश्तियाल से भरी नवेरा लहरा कर बिस्तर पर गिरी थी। भारी भरकम फौलादी हाथ के तमाचे से नवेरा को अपनी अतराफ में तारे नाचते महसूस हुए। वो बिलक बिलक कर हुई थी। साबित हो चुका है, अगर रजा हमीद छोटा होता तो ये मंगनी कतई ना होती।
اور تم جیسی عورتوں کو میں اچھی طرح جانتا ہوں. دھوکے باز، فریبی. تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میرے صاف سچے جذبوں کی توہین کی ہے. میں نے تم سے صرف اتنی توقع کی تھی کہ تم میری بن کر رہنا، اور تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے. میں ہر چیز برداشت کر سکتا ہوں مگر دھوکہ نہیں. ہاں دھوکہ دیا ہے میں نے. پھر کیا کر لو گے تم؟ وہ روتے روتے ایک دم سیدھی ہو کر پھنکاری تھی، صاف و شفاف چہرے پر پھسلتے آنسو اور لڑکھڑاتی آواز. تم میرے گھر سے چلے جاؤ. ہاں چلی جاؤں گی، ایسی جاؤں گی کہ تم سب لوگ یاد رکھو گے، پچھتاؤ گے. نویرا احسان کوئی بد کردار نہیں تھی، اور اب تم نے مجھے باور کروا دیا ہے، اور میں تمہیں شارق زمان دکھاؤں گی کہ بد کرداری کیسے کہتے ہیں. جو تمہاری ماں اور بہن کر رہی ہیں وہ بد کرداری ہے، یا جو میں کروں گی وہ بد کرداری ہے. تم اپنے زخم نہ چاٹو تو مجھے کہنا. تم نے میری مصلحت آمیزی کو غلط رنگ دیا. میری طبیعت میں تم نے شرارے بھر دیے ہیں، اور ان شراروں سے میں نے اگر تمہارے وجود کو خاکستر نہ کیا تو کہنا. بستر پر سیدھے ہو کر اپنے آنسو صاف کر کر اس نے کہا تو شارق کا دل چاہا ایک منٹ ضائع کیے بغیر اسے شوٹ کر دے. دفع ہو جاؤ. وہ غصے سے پھٹا تھا. اسے لگ رہا تھا وہ ایک پل میں کوئی انتہائی قدم اٹھا جائے گا اگر نویرا اس کے سامنے سے نہ ہٹی تو. دفعہ تو میں ایسی ہوں گی کہ ساری عمر یاد رکھو گے. وہ تن سے ہنسی، آنسوؤں کے درمیان یہ طنزیاں ہنسی. فضا میں بڑا عجیب سا ارتعاش پیدا ہوا تھا. مجھے کوئی شوق نہیں تمہاری مکروہ صورت دیکھنے کا. میں صرف وقت کا انتظار کر رہی ہوں، اور جو کچھ بھی کروں گی ڈنکے کی چوٹ پر کروں گی. میں اپنے بھائیوں کی نظروں سے گری ہوں. میری ماں مجھے اس گھر میں رہنے پر مجبور کر رہی ہے. میرے اپنے مجھ سے چھن گئے صرف اور صرف تمہاری وجہ سے. تم دیکھنا میں سب کو بتاؤں گی کہ میں کیا ہوں. نویرا کے اندر طوفان سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے. جو جی میں آیا کہہ رہی تھی، بڑا شوق ہے تمہیں اپنی اولاد کا. بیٹھ کر رونا ساری عمر شارق زمان، مجھے بھی اور اپنی اولاد کو بھی. تم جیسے بے نام و نشان کی اولاد بھی بے نام و نشان نہ رہ گئی تو مجھے کہنا. وہ غصے سے اپنے اندر کو ابال نکال رہی تھی. شارق زمان چونک کر متوجہ ہوا، غصے سے ہٹ کر نویرا کو دیکھا. اس کے الفاظ کچھ قابل فہم تو نہ تھے. بڑی سختی سے رخسانوں کو صاف کرتے وہ بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی. وہ جذبات میں یہ سب کہہ گئی تھی، یا سنجیدگی میں وہ اندازہ نہیں کر پایا تھا. کیا کرو گی تم میرے بچے کے ساتھ؟ نویرا کا بازو پکڑ کر اس نے بڑے غصے سے اسے دیکھا تھا. وہ تمہارا بچہ نہیں ہے، وہ صرف میرا ہے. تمہارا تو تب ہوگا جب تم ثابت کرو گے. بڑی بے خوفی سے اس نے شارق زمان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تھا. شارق زمان کو اپنے وجود میں فولاد اترتا محسوس ہوا. ہے ہمت تم میں ثابت کرنے کی؟ اگر ہے ہمت تو پھر یہ بھی ثابت کرنا کہ تمہارے بچے کو جنم دینے والی عورت بھی بد کردار ہے، ورنہ بھول جاؤ تمہاری کوئی اولاد نہیں ہوگی. ایسے ہی بے نام و نشان رہو گے تم انشاءاللہ. شارق زمان کی گرفت سے ہاتھ چھڑاتے وہ پھنکاری تھی. نویرا کے الفاظ نے شارق زمان کو اتنا الجھا دیا تھا کہ وہ صرف اسے دیکھے گیا تھا. یہ میری تمہارے لیے بد دعا ہے. مجھے تم سے کوئی لینا دینا نہیں. اس کمرے تک آنا بھی میری مجبوری تھی. اب تم جو مرضی وہ ثابت کرو یا مہر ثابت کرو میری بلا سے، مگر میری نفرت کو مت آواز دو. شارق زمان میں تو بدنام ہو گئی، تمہاری نیک نامی بھی جائے گی، یاد رکھنا. بساتے جاں پہ عذاب اترتے ہیں کس طرح، شب و روز یہ عقاب اترتے ہیں کس طرح. کبھی عشق ہو تو پتہ چلے، یہ جو روگ ہیں چھپے ہوئے ہیں جسم و جاں میں، تو یہ کس لیے؟ یہ جو اضطراب رچا ہوا ہے وجود میں، تو یہ کیوں بھلا؟ یہ جو سنگ سا آ گرا ہے وجود میں، تو یہ کس لیے؟ یہ جو دل میں درد چھڑا ہے لطیف سا، تو یہ کب سے ہے؟ یہ جو پتلیوں میں عکس ہے کوئی خفیف سا، تو یہ کب سے ہے؟ یہ جو لوگ پیچھے پڑے ہوئے ہیں فضول میں، انہیں کیا پتا، انہیں کیا خبر؟ کسی راہ کے کسی موڑ پہ خود انہیں ذرا کبھی عشق ہو تو پتہ چلے. یوں ہی بیٹھے خود فراموشی کے عالم میں نہ جانے کتنے زمانے بیت گئے تھے. اپنے آپ سے لڑتے، اپنے جذبوں کو بہلاتے، اپنی لغزشوں پر پشیمان ہوتے، نہ جانے کتنے لمحے فریب خوردہ ٹھہرے تھے. طوفان ہستی میں آئے یا بستی میں، تباہی تو دونوں طرف ہوتی ہے. بس فرق یہ ہوتا ہے کہ بستی کی تباہی انسانوں کی نظر میں آتی ہے، اور ہستی کی تباہی صرف اندرون جسم تک محدود رہ جاتی ہے. جذبوں میں موج خیز ہو تو طوفان بھی سنگین ہو جاتے ہیں. ایسے طوفانوں کا مداوع شاید وقت بھی نہیں کر پاتا. جو کچھ لمحات نے دیے تھے وہ تو شاید، جو زخم لمحات نے دیے تھے وہ تو شاید بھر جاتے، مگر جو زخم اپنی لغزشوں سے انسان سہتا ہے وہ شاید ہی بھر پاتے ہیں. عمر بھر کا روگ ضرور بن جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی کبھی عشق ہو تو پتہ چلے. نواز، بڑی دھیموں سروں میں کوئی پکارا تھا. اپنی محبت کی گہرائی میں ڈوبی بڑی جذب سے آمیز آواز تھی. نواز فاروق نے اپنی ذات کی تہوں سے نکل کر اپنے سامنے کھڑے مجسم پیکر کو دیکھا. رومیسا علی،
अपनी तमाम तर शिद्दतों समेत खड़ी थी। बाज़ औक़ात शिद्दतें भी बहुत बड़ा इम्तिहान बन जाती हैं। इस वक्त भी रुमैसा की आंखों का लौ देता तासुर नवाज ने हमेशा की तरह निगाहें चुरा ली थी। रुमैसा, तुम आओ प्लीज़। अपने बिखरे सरापे को समेटते खुशदिली का मुजाहरा किया गया था। रुमैसा झिझकते कदम उठाते अंदर बढ़ गई थी। नवाज फारूक ने उठकर कमरे की लाइट्स ऑन कर दी थी। खिड़कियों के पर्दे हटाते खिड़कियां खोल दी थी। रुमैसा ने बगौर ऊंचे लंबे मुतनासिब सरापे को देखा। आंखों में जज्बे से सर उठाने लगे। आप कैसे हैं? कमरे की बोझल फिजा को रुमैसा की आवाज ने मुंतशिर कर दिया था। ठीक हूँ। नवाज ने बाहर देखा। ढलती शाम का मंजर भरपूर था। कुछ डिस्टर्ब लग रहे हैं। आंखों में जज्बों का एक जहान आबाद किए रुमैसा देख रही थी। नवाज के देखने पर सर झुकाकर उंगलियां मसलने लगी। बड़ी इस्तरारी हरकत थी उसकी। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। मैं कल भी आई थी और परसों भी, मगर आप पिछले 3 दिनों से सिर्फ अपने कमरे तक महदूद हैं। क्या बात है, प्लीज बताएं। अपने लहजे के मुकम्मल खुलूस से गोया थी। नवाज ने लब भींच लिए। ओके, आप नहीं बताना चाहते तो रहने दें, मगर इतना तो बता दें, मेरा क्या कसूर है? मैंने कल से लेकर अब तक कई कॉल्स की हैं, मगर आपने एक भी रिसीव नहीं की। शिकवा लबों से फिसला था। नवाज फारूक को निदामत सी हुई। ये लड़की उनके रवैये से हमेशा हर्ट हो जाती थी। हर बार वो ना चाहते हुए भी उसे हर्ट कर जाते थे। जबकि ये महज पुरखुलूस सी लड़की उनके लिए कितनी मोहब्बत भरा दिल रखती थी, क्या वो नहीं जानते थे? मगर वो नज़रअंदाज करने पर मौजूद थे कि उनका दिल उनके बस में नहीं था, और अब रुमैसा का ये शिकवा उन्हें शर्मिंदा कर गया था। सॉरी। हमेशा की तरह नवाज ने अब भी उससे अपने रवैये की मौजत कर ली थी। रुमैसा के अंदर छन से कोई चीज़ टूटी थी। वो इस शख्स से जी भर कर लड़ना चाहती थी, अपना हक जताना चाहती थी, मोहब्बत और मान के मुजाहिरे करना चाहती थी, मगर नवाज फारूक के इस आम से रवैये ने उसे हमेशा दुखी किया था। किसी एक नुक्ते पर ठहर जाना मौत होती है। हर चीज़ की नवेरा आखिरी हद तो नहीं थी नवाज। बड़े कर्ब से वो बोली थी और नवाज ने लब भींच लिए थे। आप मुझे इस तरह इग्नोर करते हैं तो मेरा दिल चाहता है मैं अपनी कोई नस काट लूँ। क्या मैं इतनी बुरी हूँ नवाज, इतनी बुरी कि मैं आपके रास्ते में कहीं भी नहीं हूँ? वो उठकर उसके मुकाबले में आ खड़ी हुई थी। नवाज ने देखा, छलकती सागिर आंखें, याकूती मरमरी लब और साहिल मुखड़ा। मैं मोहब्बतों से आपको जीतना चाहती हूँ नवाज। आज बताएं, मेरे वजूद में ऐसी कोई बात नहीं जो आपको मुतासिर कर जाए। कहते हैं जहाँ मोहब्बतें बेअसर हों वहाँ वजूद जल जाते हैं। क्या मेरा वजूद भी आपकी ठहरी जिंदगी में कोई हलचल लाने, कोई रौनक पैदा करने से कासिर है? रुखसार पर बिखरे आंसू। वो तो पूरी क़यामत थी, एक जीती जागती क़यामत, मगर नवाज को तो मोहब्बत ने लूटा था। दिल बंजर था और बंजर ज़मीनें ऐसी जरखेज़ फसलों के काबिल कहाँ रहती हैं? कि मेरे अंदर कोई कशिश नहीं। लोग कहते हैं मैं बहुत खूबसूरत हूँ। क्या मेरी खूबसूरती कुछ भी नहीं? आप क्यों डिस्टर्ब है मुझे इल्म नहीं, मगर मुझे लग रहा है जैसा मेरा वजूद आग में जल रहा है। मोहब्बत बड़ी आजमाइश होती है। आप तो खुद मोहब्बत कर चुके हैं, फिर दूसरों को आजमाइश में क्यों डाले हुए हैं? बोलें, जवाब दें। नवाज को अपना वजूद सन्नाटों की जद में आता महसूस हुआ। वो यूं बराह रास्त कटहरे में घसीट लेगी, अंदाजा न था। उनकी ज़ात तो पहले ही अजाब में थी, अब एक और नई आजमाइश। रुमैसा, उन्होंने उसके शिकवे पर टोका था। नवाज प्लीज़ मुझे इस इंतजार से निकाल दें। मर रही हूँ। भले मोहब्बत ना दें, मगर मेरी मोहब्बत को तो कबूल करें। मुझे यूं मत धुतकारें, मैं अपनी नज़रों में ही गिरने लगी हूँ। नवाज को अपना आप मुजरिम होता महसूस हुआ। आज से पहले रुमैसा की सिर्फ आंखें बोलती थीं और आज उसकी जुबान महवे कलाम थी, और नवाज को अपना आप गहरे तूफान की जद में आता महसूस हो रहा था। तुम्हें इल्म तो है, तुम ही वो वाहिद हस्ती हो जिससे अम्मी के बाद मैंने अपनी दिल की कैफियत बताई है। रुमैसा, मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत ज़्यादा। मैं तुम्हारी मोहब्बत के काबिल नहीं हूँ। मुझ पर अपने जज्बात का इतना बोझ मत डालो। मैं पहले ही खस्ता हाल हूँ। मैं कभी भी तुम्हारे साथ इंसाफ नहीं कर पाऊंगा। वो आखिर रुमैसा के जज्बों के सामने हार मानने पर मजबूर हो गए थे। बड़ी बेचारगी थी लहजे में, बड़ा इस्तराब था आवाज़ में। मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए नवाज। आप मेरी सगी फुप्पोजात हैं, बड़ा गहरा ताल्लुक़ है हमारा, मगर ये सिर्फ इस ताल्लुक़ पर इनकिसारी का इजहार नहीं कर पा रहा। आपको किसी से शादी तो करना ही है ना, तो फिर मैं क्यों नहीं हो सकती? रुमैसा, उन्होंने बड़े कर्ब से उसकी सही आंखों में झांका था। वो तो अभी तक जरिश की तरफ से होने वाले इंकिशाफ पे शजदर थे और ये नया तूफान उठ गया था। प्लीज़ सोचिएगा ज़रूर। मामा पापा आजकल बहुत पुरशौक हो रहे हैं। मैं कहीं और नहीं जाना चाहती। मुझे आपसे यही बात करनी थी। मैं बहुत पहले कर ली थी, मगर परसों मेरे लिए आने वाले प्रपोजल ने मुझे यह कदम उठाने पर मजबूर कर दिया है। मुझे गलत नहीं समझिएगा। प्लीज़ पप्पो से ज़रूर बात कीजिएगा। नवाज ने लब भींच लिए। मैं बहुत डिस्टर्ब होकर आपसे ये बात कर रही हूँ, वरना ये कदम कभी ना उठाती। मुझे गलत नहीं समझिएगा, मगर मैं एक बात कहूँगी। सियाने कहते हैं अगर मोहब्बत आपसे छिन जाए तो उससे अपना लो जो आपसे मोहब्बत करता है।
आपको जिंदगी से मोहब्बत हो जाएगी, और अगर एक बार जिंदगी से मोहब्बत हो जाए तो फिर मोहब्बत दिल में बिखर घर कर लेती है। वो अपनी बात मुकम्मल कर आहिस्तगी से कमरे से निकल गई थी और नवाज फारूक सजदा रह गया था। नौशी की तबीयत खराब थी। मामा को पता चला तो हमने जरिश को हमरा लिए उसकी आयत को गई थी, और वहां जाकर जो खुशखबरी सुनने को मिली वो ऐसी अनमोल थी कि शाइस्ता तो एक तरफ, जरिश की आंखों में भी तशक्कुर के आंसू समेट आए थे। वो सारा दिन नौशी के यहाँ बिजी थी, उससे मुख्तलिफ जुमलों से छेड़ती रही थी। शर्माई लज्जाई नौशी के चेहरे पर जो रोशनी थी ऐसी दिल नशीन और रूह परवर थी कि जरिश को आंखें झुकाना मुश्किल लग रहा था। शाम को वापस जरिश इसरार करके नौशी को हमरा ले आई थी। वो कल शाम से इधर ही थी और जरिश की शरारत भरी निगाहों के हिसार और जुमलों से सुर्ख अनार बनी हुई थी। हाय नौशी, कितना अच्छा लग रहा है। मैं जब भी तसव्वुर करती हूँ कि मैं खाला बनने वाली हूँ तो दिल चाहता है तुम्हें बाजों में लेके झूमूं। अफान भाई और आंटी कितना खुश हैं, है ना? वो दोनों लाउंज में बैठी थी। जरिश की बात पर वो हंस दी। पहली दफा तो खाला नहीं बन रही हो तुम। उसके वालेहानापन पर उसने कहा तो वो हंस दी। हाँ, मगर तुम तो अम्मा जान के ओहदे पर पहली दफा जलवा अफरोज हो रही हो। अफान भाई से ट्रीट पक्की है, मगर तुमको कहना है खुद से। मैं नहीं कहूँगी, खामखा शर्म आएगी। तुम कहना बाहर किसी होटल से रात का डिनर करेंगे। अच्छा, कह दूंगी। तुम अब इस टॉपिक को छोड़ो, अपनी तैयारी करो। डेट शीट तो आ गई है ना? उसने जरिश की इर्द गिर्द बिक्री किताबों और नोट्स पर तवज्जो दिलाई। जरिश ने मुंह बसोरा। तैयारी मेरी A1 है, बड़ी जबरदस्त। तुम अपना वादा याद रखो। आज अफान भाई जब लेने आएंगे तो जरूर कहना है, भूलना नहीं। ओके बाबा, कह दूंगी। वो जेद छोकर हंस दी। बड़ी प्यार भरी निगाह जरिश के चमकते दमकते चेहरे पर डाली। खुशी से उसका चेहरा दमक रहा था। जरिश बीबी, ये आपके लिए आया है। उसी दम चौकीदार हाथ में गिफ्ट पैक उठाए चला आया। मेरे लिए? वो हैरान हुई नौशी को देखा। कौन लेकर आया है? पैकेट पर इस्लामाबाद का एड्रेस था। जरिश ने लब भींच लिए। कोई TCS का आदमी है, कह रहा था यहाँ साइन कर दें। जरिश ने खामोशी से साइन करके चिट उन्हें थमाकर गिफ्ट थाम लिया था। सुमान भाई ने भेजा है। जरिश के चेहरे के तासुरात से नौशी ने फौरन अंदाजा लगाया था। हाँ, उसने बेदिली से गिफ्ट कालीन पर डाल दिया था। उस रात सुमान के उसके पास ठहरने के बाद अगली सुबह होने वाले ताहिरा बेगम से बदकलामी ने उसके दिल से सारी खुशी को नोच कर निकाल फेंका था। लाशऊरी तौर पर वो शादी के बाद इस रिश्ते के सब हवाले से खासी जज्बाती थी। सुमान अहमद और अपने दरमियान ताल्लुक को इतना सोचा कि दिल में एक जगह बनने लगी थी। और उस सुबह ताहिरा बेगम की कॉल ने सुमान अहमद की सारी मेहनत न सिर्फ ज़ाया की थी, बल्कि जरिश उसके दिलो दिमाग को सुमान से इतना मुतनफ़िर कर दिया था कि वो उस दिन के बाद सुमान के तस्वुर से भी बचने लगी थी। वो सुमान अहमद से सख्त खफा थी। सुमान ने उसके बाद कई कॉल्स की थी, मगर उसने गोया कसम खा ली थी कि अब सुमान अहमद से बात नहीं करनी, कभी कोई खुशफहमी नहीं पालनी, सुमान की किसी बात पर ध्यान नहीं देना। और अब सुमान अहमद की तरफ से मौसूल होने वाले इस पैकेट ने उसे फिर मुतनफ़िर कर दिया था। नौशी ने जरिश के तेवर बगौर मुलाहिजा किए थे। देखो तो सही क्या भेजा है सुमान भाई ने। वो सोफे से उठकर उसके बराबर ही कालीन पर आ बैठी थी। मुझे नहीं देखना। मुझे जब उनसे कोई ताल्लुक नहीं रखना तो फिर ऐसी चीप हरकतें भी क्यों करते हैं वो गुस्से से बोली तो नौशी ने खामोशी से उसके गुस्सीले अंदाज को देखा। सुमान भाई के जज्बे झूठे नहीं हैं जरिश। वो तुम्हारे लिए एक मजबूत पनाह और बावकार सहारा है। अपने दिल में थोड़ी सी गुंजाइश तो पैदा करो। उसने जरिश का हाथ थाम लिया था। नफरत है मुझे उनके जज्बों से जिन्होंने मुझे रुस्वा करके रख दिया है। वो मुझे कोई सहारा, कोई पनाह नहीं दे सकते। जो अपनी माँ के इल्ज़ाम को गलत नहीं बावर करवा सकता, वो मुझे कैसे एक बाइज्जत बावकार जिंदगी दे सकता है। मुझे उनसे कोई उम्मीद, कोई तवक्को नहीं रखनी है। कुछ नहीं लेना देना मुझे उनसे। जरिश का अंदाज बेलचक और हटीला था। नौशी ने खामोशी से पैकेट पकड़ लिया। देखें तो सही क्या भेजा है सुमान भाई ने अपनी ज़ौजा मोहतरमा के लिए। जरिश की नज़रों को नज़रअंदाज करके उसने मुस्कुराकर पैकिंग खोली थी। अंदर कोई गिफ्ट पैक था, खूबसूरत रैपर में लिपटा हुआ। उसके ऊपर कार्ड रखा हुआ था। नौशी ने उसे देखते हुए कार्ड उठा लिया था। जरिश लब भींचे देख रही थी। लो खोलो। उसने बंद कार्ड उसकी तरफ बढ़ाया तो उसने गर्दन नफ़ी में हिला दी। जरिश प्लीज़ खोलो तो सही। तुम खोल लो। इजाज़त है ना? तुम्हारे मियाँ का भेजा कार्ड है, पर्सनल भी हो सकता है अंदर से खुशबुओं से भरा कोई ख़त वगैरह निकल आए। आखिर को तुम जैसे जालिम महबूबा के शौहर हैं, तुम्हारे तेवरों से डरे हुए उन्होंने शायद कार्ड की सूरत में इजहार मोहब्बत किया हो। नौशी की शरारत भरी छेड़छाड़ पर भी वो ठुस बनी बैठी रही। हाय, हसरतुन गुंचों पर है। एक मसनूई सांस खींचते नौशी ने कार्ड का रैपर फाड़ दिया था। अंदर से बड़ा प्यारा सा कार्ड निकला था। सुर्ख गुलाबों से सजा आई मिस यू का बड़ा जबरदस्त कार्ड था। जरिश की निगाहें भी कार्ड पर ही थी। नौशी ने कनखियों से उसे देखा और जेरे लब मुस्कुरा दी। कार्ड खोलो तो अंदर गुलाबी सफ़ा बरामद हुआ था।
नौशी ने बड़ी मायने खेज नजरों से जरिश को देखा। पहली दफा जरिश के चेहरे पर सुर्खी सिरायत करती गई थी, ताहम वो खुद को ठोस साबित किए बैठी रही। देख लो, कुछ पर्सनल भी हो सकता है। उसने गुलाबी सफ़ा उसकी तरफ बढ़ाया था। मेरे लिए कुछ पर्सनल नहीं इसमें, तुम पढ़ लो और बेशक सारी दुनिया को पढ़ा दो। वो तलखी से गोया हुई। नौशी ने नाचार गुलाबी कागज़ की तहें खोली थी। बड़े बुरे फंसे हैं सुमान भाई। वो हंसी थी। कहीं चांद रातों में खो गया, कहीं चांदनी भी भटक गई, मैं चराग वो भी बुझा हुआ, मेरी रात कैसे चमक गई। अशार की सूरत में बड़ा खूबसूरत इजहार था। नौशी ने बावाज बुलंद दोहराया तो जरिश का दिल बड़े अजीब से अंदाज में धड़का था। मेरी दास्तान का उरूज था तेरी नर्म पलकों की छाँव में, मेरे साथ था तुझे जागना, तेरी आंख कैसे छलक गई। नौशी का अशार पढ़ने का सलीका अंदाज इतना खूबसूरत था कि जरिश ना चाहते हुए भी मुतवज्जे थी। कभी हम मिले भी तो क्या मिले, वही दूरियां वही फासले, न कभी हमारे कदम बढ़े न कभी तुम्हारी झिझक गई। ओए होए, जरिश ऐसे सुर्ख हुई कि गोया कंधारी अनार हो। ऊपर से नौशी की वाले हाना मायने खेज निगाहों का तासुर। कभी उजला उजला सा नाम हो, कभी खोया खोया कलाम हो। मुझे सुबह किरणों से भर गई, मुझे शाम फूलों से ढक गई। तुझे भूल जाने की कोशिशें कभी कामयाब न हो सकें, तेरी याद शाखे गुलाब है जो हवा चली तो लचक गई। सुमान भाई ने गोया पूरी दास्तान मोहब्बत सुना डाली है बजुमाने शायरी, अपनी सारी कैफियत बयान कर डाली है। जालिम लड़की, खुश तो थर्स का उन बेचारों पर। अब वो इतने भी खतरवार नहीं, जितनी तुम बेकसूर हो वो भी उतने ही बेकसूर हैं। कुछ तो अपने रवैयों पर नजरसानी करो, सोचो समझो। इस तरह तो ताल्लुक टूट जाते हैं जरी, कशीदगियां से मटाती हैं। कुर्बत मोहब्बत को जिला बख्शती है, गौर तो करो। उनका कसूर सिर्फ मोहब्बत करना ठहरा है क्या। जरिश का हाथ पकड़कर उसके हाथ में कार्ड और कागज दोनों रखते हुए उसने कुछ शरारत और फिर संजीदगी से कहा था, तुम कुछ नहीं जानती, तुम मत बोलो। उन्होंने मुझे हर्ट किया है, मैं इल्ज़ाम बनकर नहीं जीन सकती, कतई नहीं। सुमान के जज्बों से तो वो भी घायल हो गई थी, और वो रात जैसे उसके दिल में ठहर सी गई थी। चोट आहिस्ता आहिस्ता दिल पर लग रही थी, बल्कि वो पिघल रही थी। ऐसी मोहब्बत हो तो पत्थर भी पिघल जाते हैं। वो तो एक हसास सी नर्म और नाजुक जज्बात की लड़की थी, फौरन चरखी थी। जरिश प्लीज। नौशी ने उसके दोनों हाथ अपनी हथेलियों में जकड़ लिए थे। अपने अंदर लचक पैदा करो, मेरी तरफ ही देखो। हम दोनों की शादी एक साथ ही होनी है, मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ, और तुम जरिश इस तरह अपनी जिंदगी ज़ाया मत करो। नशी के अल्फाज पर उसने अपना चेहरा झुकाते हुए लब दांतों तले दबा लिया। अच्छा, ये पैकेट तो खोलो, इसमें देखो क्या है। सुमान भाई जैसे नफीस शख्स से खासी अच्छे से गिफ्ट की ही तवक्को हो सकती है, ये तुम खोलो तो। उसने ज़बरदस्ती जरिश के हाथ में रैपर लिपटा पैकेट थाम दिया था। जरिश ने खामोशी से रैपर उतार दिया था। अंदर से सुर्ख मखमली केस देखकर उसने बेख्तियार नौशी को देखा। लगता है सुमान भाई ने कोई ज्वेलरी भेजी है, उसने कयास आराई की थी। जरिश ने आहिस्तगी से केस खोला था। अंदर से बहुत प्यारी जिगर जिगर करती टॉप्स की जोड़ी नजर आई थी। वाह, जबरदस्त। नौशी ने फौरन केस थामा था। हाय अल्लाह, कितने प्यारे हैं। सुमान भाई की चॉइस हमेशा जबरदस्त होती है। टॉप्स देखते हुए उसने कहा तो जरिश को अपने दिल में अजीब से एहसासात पैदा होते महसूस हुए थे। इतनी दूर बैठे भी वो शख्स जज्बों से माला माल, और वो लाओ पहनाओ। नौशी ने फौरन टॉप्स उंगलियों में थामे थे। नहीं, रहने दो। वो झीम गई थी, फौरन पीछे हटी थी। जरिश, हर बात में इनकार अच्छा नहीं होता, आराम से पहनाने दो वरना मैं मार दूंगी। सुमान भाई ने न जाने कितनी मोहब्बत से भेजे होंगे, उनकी चॉइस तो इतनी परफेक्ट और ज़बरदस्त होती है कि रश्क आता है। जरिश खामोश हो गई थी। नौशी ने उसके कानों में टॉप्स पहना दिए थे। उन टॉप्स ने जरिश के चेहरे को बड़ी प्यारी लुक दी थी। जरिश, ईमान से बड़े प्यारे लग रहे हैं, कितने सज रहे हैं तुम्हारे कानों में, सुमान भाई ने स्पेशल तुम्हारे लिए बनवाए हैं। जरिश को अपने रुखसार आग की माने दहकते हुए महसूस हो रहे थे। वो जितनी भी नफरत का इजहार करती, मगर ये रिश्ते उसे हर बार पिस्पा होने पर मजबूर कर देते थे, खास तौर पर सुमान अहमद के हवाले से। मगर वो हारना नहीं चाहती थी, अपने कदमों में मजबूत, अपनी अना के हिसार में कैद रहना चाहती थी। जरिश, मामा पापा का ख्याल है कि तुम्हारे एग्जाम्स के बाद तुम्हें सुमान भाई के साथ ही इस्लामाबाद भेज देंगे। यार, अपने रवैये में थोड़ी लचक पैदा करो, इस तरह तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। अब सुमान भाई का हवाला ही तुम्हारी असल पहचान है। मगर नौशी, मैं ऐसा नहीं चाहती, मैं कहीं भी नहीं जाऊंगी। ताई खुद आकर अपने रवैयों की वजाहत करेंगी, अपने इल्ज़ामात वापस लेंगी तो तब शायद कुछ मुमकिन हो, मगर ऐसे कतई नहीं।
تم نے نہیں سنا مگر میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے. یہ لوگ رشتہ دار میرے بارے میں کیا کیا گمان کرتے ہیں, کس قسم کی گفتگو کرتے ہیں. یہ رشتہ میرے لیے صرف ایک الزام ہے اور کچھ نہیں. میری روح زخمی ہوئی ہے, میرے احساسات, میرے جذبات کا خون ہوا ہے. میں کیسے یہ سب سہ لوں, برداشت کر لوں؟ تمہیں نہیں پتا سمان احمد کا صرف ایک رات ہمارے ہاں رکنا ان کی ماں کو مجھ پر کیچڑ اچھالنے کا کیسا نادر موقع فراہم کر گیا تھا, اور انہوں نے اپنی ماں کے غلط رویے پر انہیں ایک لفظ بھی نہ کہا تھا. تمہیں کس نے کہا یہ سب؟ نوشی کے لیے یہ بات نہیں تھی. اس نے حیران ہو کر نوشی کو دیکھا. اسی صبح ان کی والدہ کا فون آیا تھا ان کے موبائل پر. وہ باتھ روم میں تھے, میں نے کال ریسیو کی تھی, اور پھر نوشی بے یقینی سے دیکھنے لگی. سمان بھائی کو پتہ ہے ان کی امی نے کال کی تھی؟ انہوں نے سب سنا تھا. بجائے اپنی ماں کو غلط کہنے کے انہوں نے خاموشی اختیار کی تھی. وہ مجھے عزت دینے کی بات کرتے ہیں مگر اپنی ماں کے لیے ایک بھی غلط لفظ کو غلط ثابت نہیں کر سکتے. ثابت کرنا تو ایک طرف, انہوں نے شکوہ تک نہ کیا کہ انہوں نے ایسا رویہ کیوں اختیار کیا ہے. تم کیسے کہہ سکتی ہو ان کے ہمراہ اسلام آباد جا کر میں کسی الزام کی زد میں نہ آؤں گی؟ بلکہ ان کا حوالہ یہ رشتہ ہی میرے لیے ایک الزام ہے. اگر میرے اختیار میں ہو تو میں ایک جھٹکے میں اس رشتے کو توڑ دوں. زرش! نوشی نے دہل کر اسے دیکھا. وہ اس قدر بھرے بیٹھی تھی وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی. پلیز مجھ سے اس سلسلے میں بات مت کیا کرو. میرے زخم نئے سرے سے تکلیف دینے لگتے ہیں. بڑی مشکل سے خود کو جوڑ پائی ہوں. کرچی کرچی خود کو جا کر سنبھالا ہے. ایسے میں تم لوگ یہ موضوع چھیڑ کر میرے زخموں کو ہوا دیتے ہو. کوئی تو ایسا ہو جو مجھے بھی سمجھے, میرے موقف کی حمایت کرے. میں اس رشتے کو ایسے ہی رہنے دینا چاہتی ہوں. بھول نہیں سکتے تم لوگ کہ ہم میں کوئی رشتہ نہیں ہے. عام لوگوں کی طرح بھی تو زندگی گزار سکتی ہے نا. نوشی بس خاموشی سے اسے دیکھے گئی. زرش غلط نہیں تھی, مگر اب وہ سمجھوتے کی راہ اپنانے کے بجائے ایک ضد پر ڈر گئی تھی. زرش کے ساتھ جو ہو چکا تھا وہ حق بجانب تھی, مگر سمان بھائی کو ناحق سزا ملی یہ بھی تو ان کے دل کو گوارا نہیں تھا. زرش کی طرف دیکھتے ہوئے نوشی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اسے کیسے سمجھائے کہ وہ حالات کا ادراک کر سکے. جو ہونا وہ تو ہو چکا, یہ بچے کچھ رشتے کیسے بچانے تھے یہ زرش سمجھ نہیں پا رہی تھی. سعید احمد فرح کے لیے کوئی مناسب رشتہ دیکھ رہے تھے. اس سلسلے میں انہوں نے اپنے پرانے دیرینہ دوست جلال الدین سے بات کی تھی. جلال الدین گزشتہ کئی برسوں سے اپنی فیملی سمیت بیرون ملک مقیم تھے. پچھلے سال وہ دوبارہ پاکستان سیٹل ہوئے تھے. ان کے 3 بچے تھے. سمان کی شادی پر انہوں نے ان کو انوائٹ کیا تھا, تب صرف جلال الدین اور ان کی مسز ہی آ سکے تھے. سعید احمد نے جب جلال الدین صاحب سے کوئی اچھا اور مناسب رشتہ فرح کے لیے دکھانے کو کہا تو انہوں نے حامی بھر لی تھی. گھر جا کر انہوں نے اپنی مسز سے بات کی تھی. ان کا بیٹا ولید انٹیلیجنس میں چند ماہ پہلے ہی جاب حاصل کر پایا تھا. وہ دونوں بیٹیوں کی شادی کے بعد اب بیٹے کے لیے اچھے سے رشتے کی تلاش میں تھے. جلال الدین کی بات سن کر انہوں نے فرح کو دیکھ لینے کا مشورہ کیا تھا. جلال الدین صاحب کو بھی یہ بات اچھی لگی تھی. 2 دن پہلے وہ دونوں میاں بیوی باقاعدہ رشتہ لے کر آئے تھے. سعید احمد ولید سے مل چکے تھے. بڑا سلجھا ہوا ذہین نوجوان تھا. وہ خاصے متاثر ہوئے تھے, اور اب جب ولید کے لیے فرح کی بات چلی تو وہ خاصے خوش ہوئے تھے. جلال الدین کی فیملی کو وہ بہت اچھی طرح اور گہرائی سے جانتے تھے. بے شک بہت سارا وقت ان لوگوں کا باہر گزرا تھا, مگر سعید احمد کے رابطے میں یہ لوگ مسلسل تھے. سعید احمد نے دونوں میاں بیوی کو سوچ سمجھ کر جواب دینے کو کہا تھا. فرح کے لیے آنے والا یہ پہلا رشتہ نہیں تھا. سب سے پہلے نفیسہ اپن اسعاد کے لیے بات کی تھی. وہ دل سے اس رشتے پر راضی بھی تھے, مگر بعد میں جو بھی حالات ہوئے تھے ان کی سوچ یکسر بدلی تھی. قیصرہ بیگم نے طاہرہ سے اپنے بیٹے امجد کے لیے بھی باہرہ کہا تھا, مگر وہ انکاری تھے. خاندان میں 1-2 جگہوں سے اور بھی وقتاً فوقتاً انہیں پوچھا گیا تھا, مگر اب انہوں نے سوچ لیا تھا کہ وہ فرح کی شادی خاندان میں نہیں کریں گے. اسی سوچ پر کاربند انہوں نے جلال الدین کو کوئی رشتہ دکھانے کو کہا تھا. وہ جتنی جلدی ممکن تھا فرح کے فرض سے سبکدوش ہونا چاہتے تھے. ان کے اور طاہرہ بیگم کے نجی حالات جس نہج پر تھے, وہ ان حالات میں فرح کی طرف سے اب تاخیر نہیں کرنا چاہتے تھے. خاندان میں رشتہ طے کر لینا اب قطعی ممکن نہ تھا. سعد کا زرش کے لیے انکار کرنا اور پھر پیش نظر سے فرار اختیار کرنا, سعد کی فرح کے لیے پسندیدگی کا علم ہونا. بے شک یہ بات آپا اور ان کی فیملی نے ہر لحاظ سے چھپانے کی کوشش کی تھی, مگر ایک ہی خاندان میں رہتے ہوئے انہیں بھی علم ہو ہی گیا تھا. یہ کیسے علم ہوا علیحدہ بات تھی. وہ اب خاندان میں کسی جانب دیکھنے پر تیار نہ تھے. طاہرہ بیگم خود بھی الجھ چکی تھی. بے شک جلال الدین صاحب نے رشتے کا ذکر صرف ان دونوں میاں بیوی کے سامنے ہی کیا تھا, اور سعید احمد نے سوچ سمجھ کر جواب دینے کا کہا تھا, مگر وہ پریشان ہو گئی تھی. ان حالات میں قیصرہ آپا کو امجد کے لیے حامی بھرنا اپنے آپ کو تباہ کرنے والا حال تھا. آپا نے جس طرح خاموشی اختیار کی تھی وہ بھی دھیمی پڑ گئی تھی, مگر معراج بھائی بھی اپنے بیٹے فیصل کے لیے کہہ چکے تھے. براہ راست سعید احمد سے بات کی تھی, مگر اب سعید احمد کے یوں باہر رشتہ دیکھنا انہیں الجھا گیا تھا. تاہم وہ کچھ بھی کہنے کی پوزیشن میں نہ تھی. سمان کے بعد اب ایسا کوئی اختیار ان کے ہاتھ میں رہا ہی نہیں تھا. فرح بے خبر تھی اور انہوں نے اس کے علم میں بات لانا مناسب نہ سمجھا تھا.
ابھی تو صرف رشتہ ڈالا گیا تھا، بات طے ہونے اور باقی معاملہ نپٹانے میں کچھ وقت درکار تھا۔ اچھا تھا فرح آرام و سکون سے ایگزامز دے لے۔ انہوں نے اسلام آباد عثمان کو فون کر کے رائے مانگی تھی۔ عثمان کو رشتہ مناسب لگا تھا مگر وہ باجلت کے حق میں نہیں تھے۔ ان کے خیال میں خاندان وغیرہ میں بھی دیکھ لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ سعید احمد نے زیادہ اہمیت نہ دی تھی، مگر جب سمان احمد سے فون پر بات کی تو سمان کی بھی یہی رائے تھی۔ ابو جان، ابھی اتنی کیا جلدی ہے؟ آرام سے فرح کو اسٹڈی کمپلیٹ کرنے دیں، ایک دو سال بعد دیکھیں گے۔ اور میرا خیال ہے خاندان سے باہر رشتہ دیکھنا کچھ ضروری تو نہیں۔ سمان کا اشارہ جس جانب تھا انہیں سمجھنے میں ایک پل بھی نہ لگا تھا۔ میں خاندان میں رشتہ کرنے کے حق میں نہیں ہوں، انہوں نے دو ٹوک کہا تھا۔ کیوں؟ ہماری خاندانی حالات جس نہج پر ہیں، میں نہیں چاہتا کہ میری اکلوتی بیٹی کسی بھی خاندانی رنجش کی بھینٹ چڑھ جائے۔ پھپھو نے آپ سے ساتھ کے سلسلے میں بات تو کی تھی نا؟ سمان نے اصل بات کہہ دینا ضروری سمجھا تھا۔ ہاں، مگر یہ تب کی بات ہے جب زرش کا رشتہ اسے طے نہیں ہوا تھا۔ وہ ایک نالائق، انا پرست اور بے اعتبار انسان ہے، جس کے نزدیک اپنے بزرگوں کی عزت بڑوں کے فیصلوں کی کوئی وقت نہیں۔ وہ پلٹ بھی آئے تو میں کبھی اس سے اپنی بیٹی کا نصیب نہیں جوڑوں گا۔ ان کا انداز ایسا تھا کہ سمان احمد خاموش ہو گیا تھا۔ سعد یہ سب کچھ فرح اور اس کے لیے چھوڑ کر گیا تھا، مگر اب اس کی پوزیشن خراب ہو چکی تھی۔ سمان احمد کو سمجھ نہ آئی کہ باپ کے سامنے بات کیسے کلیئر کرے۔ اگر ساری بات کھولتا تو فرح کی ذات بھی ڈسکس ہونا تھی، اور سمان احمد ایسا قطعی نہیں چاہتا تھا۔ پلیز ابو جی، ابھی رہنے دیں۔ فرح بھی شاید ابھی ذہنی طور پر تیار نہ ہو، کچھ عرصہ ویٹ کر لیں۔ میں اتنا اچھا رشتہ گنوانا نہیں چاہتا۔ تم ولید سے شاید ملے بھی ہو، وہ بہت اچھا نوجوان ہے، اچھی جاب فرفائز ہے، جلال الدین بینک بیلنس والا خاصا اسٹیبلش انسان ہے، اقتصادی اور اخلاقی دونوں لحاظ سے مضبوط فیملی بیک گراؤنڈ رکھتا ہے۔ پھر وہ لوگ بڑی چاہ سے رشتہ مانگ رہے ہیں۔ تم ایک دو دن میں چکر لگاؤ، پھر تفصیلی بات کرتے ہیں۔ سعید احمد کے انداز سے واضح ہو رہا تھا کہ وہ مکمل طور پر اس رشتے پر آمادہ ہے۔ سعید احمد سے بات کر کے سمان پریشان ہو گیا تھا۔ سمان احمد کے ذہن کی اسکرین پر فرح اور سعد کے چہرے گردش کرتے رہے تھے۔ سعد نے اگر اسے مورد الزام ٹھہرایا تھا تو کہیں نہ کہیں وہ دونوں بھی تو تھے۔ آج زرش ان کا نصیب تھی، ان کے معتبر نام سے منسلک ان کی زندگی کا حصہ تھی۔ اگر سعد یہ قدم نہ اٹھاتا تو زرش آج کہاں ہوتی؟ سعد نے اپنے مستقبل کا بھی خیال نہ کیا تھا، اور اب سمان احمد ایسا احسان فراموش بھی نہ تھا کہ سعد کی اس عنایت و احسان کو بھلا دیتا۔ سعید احمد محض جذباتی ہو رہے تھے، مگر انہیں اتنے بڑے فیصلے سے کیسے روکنا تھا سمان احمد کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ سمان کا دل چاہ رہا تھا کہ وقت ضائع کیے بغیر وہ عمیر کا سعد کو کال کریں، اس سے رابطہ کریں اور پوچھیں اس کے ذہن میں اب کیا ہے۔ کیا وہ اب بھی فرح کے لیے وہی جذبات رکھتا ہے یا بدل چکا ہے؟ چند دن پہلے سعد نے کال کی تھی، اپنا کانٹیکٹ نمبر لکھوایا تھا۔ بہت سوچ و بچار کے بعد سمان نے سعد کے نئے نمبر پر رابطہ کیا تھا۔ دوسری طرف سعد تھا۔ سلام دعا اور حال چال دریافت کرنے کے بعد سمان نے براہ راست پوچھا تھا، سعد، تمہارا اب فرح کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا مطلب؟ وہ حیران ہوا تھا۔ بہت واضح، فرح کے لیے آج کل ایک پروپوزل آیا ہوا ہے۔ اب وہ مکمل طور پر سنجیدہ ہیں۔ تمہارا مجھ پر ایک بہت احسان ہے، شاید اسی لیے تم سے رابطہ کر سکا ہوں۔ تم مجھے اپنی فیلنگز کا واضح اظہار دو تاکہ میں ابو کے سامنے اسٹینڈ لے سکوں۔ میں فرح کو ہر طرح کی خوشیاں دینا چاہتا ہوں، وہ ساری خوشیاں جو اسے نہ مل سکیں، مگر میں اپنی بہن کو ایک مکمل بھرپور آسودہ حال زندگی گزارتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ سمان، میں کل بھی فرح کے ساتھ مخلص تھا اور آج بھی۔ میرے سارے جذبے فرح کے لیے ہی ہیں۔ جہاں اتنا بڑا اقدام میں نے تمہاری اور زرش کی بھلائی کے لیے اٹھایا تھا، وہاں فرح کا وجود بھی بڑا معاون ثابت ہوا تھا یہ فیصلہ کرنے میں۔ پلیز تم مامو جان سے بات کرو، میں گھر بات کرتا ہوں۔ بے شک سب دل سے تمہاری اور زرش کی شادی کو قبول کر چکے ہیں، مگر میرے اٹھائے گئے ایک قدم نے ان سب کو مجھ سے نالاں کر دیا ہے۔ امی ابو انشاءاللہ مان جائیں گے، مگر پلیز مجھے کچھ وقت دو۔ وقت نہیں ہے سعد، میں پاکستان آ جاتا ہوں۔ اچھی بات ہے، مگر مجھے نہیں لگتا ابو اب تمہارے لیے راضی ہوں۔ تم ماموں سے بات تو کرو، یا پھر میں انہیں فون کر لوں۔ وہ حقیقتاً پریشان ہو چکا تھا۔ نہیں، تم رہنے دو، میں کوشش کرتا ہوں۔ ابو کہہ رہے تھے کہ ایک دو دن میں کراچی آؤں، کل سنڈے ہو، سوچ رہا ہوں آج کی ہی ٹکٹ کروا لاؤں، گھر جا کر براہ راست ابو سے اچھی طرح بات ہو جائے گی۔ ویسے بھی مجھے یہاں آئے ایک ہفتہ ہو چکا ہے۔ سمان احمد کے تصور میں ناراض خفا سے زرش کا سرا پدر آیا۔ وہ ان سے اس قدر ناراض تھی کہ ان کی کالز تک ریسیو نہیں کر رہی تھی۔ اس کی ناراضگی ختم کرنے کو انہوں نے کارڈ اور تحفہ بھی بھیج دیا تھا، مگر ہنوز وہی تاریکی تھی۔ اسلام آباد ہوتے ہو؟ ستارہ سے پتہ چلا تھا۔ زرش جذباتی ہو رہی ہے، تم کیوں اسٹینڈ کیوں نہیں لیتے؟ اس کے مشورے پر سمان ہنس دیا۔ بھائی میرے،
یہ محبتوں کی بات ہے. دوسری طرف وہ کسی جذبے کا اظہار تو کرے. مجھے اندازہ تو ہو کہ میرا کوئی اسٹینڈ لینا اس کی خود ساختہ نفرت بھرے احساسات کو مجروح نہیں کراتا تو میں کوئی قدم بھی اٹھاؤں. محبت میں دل زبردستی تو نہیں ملتا. اس طرح تو زندگی بہت مشکل ہو جائے گی. مجھ سے جو بن پڑا میں نے کیا. اس جذباتی لڑکی کو سمجھانا اب تمہارا کام ہے. لڑکیاں تو ڈال کی طرح نازک ہوتی ہیں سمان، جذبات کی ذرا سی آنچ سے پگھل جاتی ہیں. تم دونوں کے درمیان تو پھر خوبصورت سا تعلق ہے. اپنے تعلق کا استحقاق جماؤ، ورنہ یوں ضد و انا کے جھگڑوں میں لائف برباد ہو جائے گی. کیا ماموں ممانی جان کی لائف سے تم نے کچھ نہیں سیکھا؟ سعد کو سخت تشویش ہو رہی تھی. سعد، یہی تو مسئلہ ہے. میں اسے اپنی محبت کی شدت سے جیتنا چاہتا ہوں، ایسے کہ اسے خود یقین آئے میری چاہتوں کا، وہ خود اقرار کرے میرے ہونے کا. محبت زبردستی کروانے کا نام کب ہے یار؟ اگر ایسا ہوتا تو شاید امی ابو کی لائف اتنی ڈسٹرب نہ ہوتی. یہ ٹاپک تو ان کی زندگی کا عناصر بن چکا ہے. سمان کے لہجے میں آخر میں تلخی در آئی تھی. سعد کو افسوس ہوا اس نے ایسی بات ہی کیوں کی. سوری یار، میرا مقصد تمہیں ہرٹ کرنا نہیں تھا. اٹس اوکے یار، میں آج ہی کراچی جا رہا ہوں. انشاءاللہ ابو سے فیصلہ کن بات کروں گا. تم بس دعا کرنا. تھینک یو سو مچ. مجھے آگاہ کرتے رہنا پلیز. انشاءاللہ. اوکے، ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اللہ حافظ. کچھ پل سوچنے کے بعد سما نے اپنے سیکرٹری کو فون کر کے آج شام کی ٹکٹ بک کروانے کو کہا تھا.